ये रास्ता चले, ये जन्नतों का रास्ता है, रब की ये रज़ा चले। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश लेकर एक बार फिर हाजिर हैं। आज 8वां प्रोग्राम है और हमें 8वीं टीम की तलाश है। 7 टीमें अगले राउंड में अपनी सीट बुक कर चुकी हैं। 8वीं टीम कौन सी होगी, ये फैसला आज 2 टीमों के दरमियान नहीं बल्कि 3 टीमों के दरमियान होगा। हर बुध को हम प्रोग्राम ऐसा करते हैं कि जिसमें जो पीछे 3 टीमें रह जाती हैं वो 3 टीमों के दरमियान एक और मुकाबला होता है। गोया अब इन 3 टीमों के पास एक आखिरी मौका है कि जिससे ये फ़ायदा उठाकर आगे बढ़ सकते हैं। तो नाजरीन, इन तीनों टीमों का तारुफ भी पेश करेंगे और आगे मुकाबले को लेकर चलेंगे। मगर आज आपने भी हमारे साथ अव्वल ता आखिर रहना है और सवाल का जवाब भी देना है, क्योंकि कुछ देर बाद हम सवाल करेंगे आपसे ज़हनी आजमाइश क्विज एप्लीकेशन के जरिए भी और SMS के जरिए भी। आप हमारे नंबर स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। इंशाअल्लाह वक्त मुनासिब पर आपकी कॉल्स भी हम सिलसिले में शामिल करेंगे। आइए तीनों टीमों से बात करते हैं और मुकाबले का आगाज करते हैं। ये रास्ता है इल्म का, चलो ये रास्ता चले। इस हफ्ते हमारे 3 प्रोग्राम्स हुए, पीर, मंगल और बुध। इन तीनों प्रोग्राम में 3 टीमें आगे बढ़ गईं और 3 टीमें किसी भी वजह से बड़े बाज़ औक़ात तो क्लोज मुकाबले हुए और पीछे रह गईं। आज 3 टीमें हैं, चकवाल, खड़ी शरीफ और चिनियोट। इन तीनों टीमों से नाम भी पूछेंगे, इनके काम भी पूछेंगे। मगर उससे पहले आइए चलते हैं नादरीन, कल जो मुकाबला हुआ उसकी कुछ झलकियाँ आपको दिखाते हैं। सिलसिला ज़हनी आजमाइश लेकर एक बार फिर हाजिर हैं। आज 7वां सिलसिला है। ये रास्ता है इल्म का, चलो ये रास्ता चले। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने काबा-ए मुअज़्ज़मा की चाबियां किन को अता फरमाई? हज़ूर अलैहिस्सलाम ने काबा मुअज़्ज़मा की चाबियां हज़रत उस्मान बिन तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अता फरमाई। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। जिन्हें मरकद में ताहशर उम्मती कहकर पुकारोगे, हमें भी याद कर लो उनमें सदका अपनी रहमत का। हमें भी याद कर लो उनमें सदका अपनी रहमत का। जवाब दुरुस्त दे दिया है। शख्सियत का ऑप्शन है। असहाब रसूल में से ताल्लुक है इनका? जी, साहबी रसूल हैं। क्या अशरा मुबशरा में से ताल्लुक? अशरा मुबशरा में भी हैं, खुलाफाए राशिदा में से, खुलफाए राशिदीन में से भी हैं। सियालकोट वालों के नसीब अच्छे हैं, नसीब अच्छे अभी तक तो लग रहे हैं। उम्मत में सबसे अफजल हैं नबी अंबिया के बाद? जी, उम्मत में सबसे अफजल हैं सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। जवाब दुरुस्त दे दिया है। ग़ज़वा फ़तह मक्का रमज़ानुल मुबारक में पेश आया। सही। मस्जिद नबवी की जमीन पर मस्जिद तामीर होने से पहले बाग था। जी सही। अजान की इब्तिदा 1 सने हिजरी में हुई। सही। बाहर शरीयत आला हजरत ने नहीं लिखी। सही। हजरत सैयदना इमाम हुसैन को जन्नतुल बकी में दफन नहीं किया गया। सही। सब में सही कहते हो, कुछ और भी तो कहो, लेकिन वाकई सही कहा। 5 के 5 दुरुस्त जवाब दे दिए। सियालकोट की टीम मुकाबला जीत गई है। उस्कुरुल्लाह। ये रास्ता है इल्म का, चलो ये रास्ता चले। जनाब, कल सियालकोट वाले आगे बढ़ गए, आज 3 टीमें हमारे साथ हैं। मेरी दाईं तरफ चकवाल वाले हैं। आइए चकवाल वालों से उनके नाम और उनका शोबा पूछते हैं। जी, मेरा नाम सजील अहमद है और वालिद साहब का नाम मोहम्मद अमीर है और मैं चकवाल शहर का रिहायशी हूँ और अभी रिसेंटली मदरसतुल मदीना से हिफ्ज़ मुकम्मल किया है। माशाल्लाह। जी हाफिज़ साहब, अगले भाई। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अब्दुल हादी है, वालिद का नाम राशिद महमूद और मैं जामिअतुल मदीना गुजर खान में दर्जा सानिया का तालिब इल्म हूँ। माशाल्लाह। जी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद शाहज़ेब अत्तारी है, वालिद साहब का नाम मोहम्मद आसिफ अत्तारी है और मैं चकवाल शहर का रिहायशी हूँ। टेलर की अपनी शॉप है। माशाल्लाह। जनाब, चिनियोट के इस्लामी भाइयों से तारुफ लेते हैं। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
میرا نام محمد مرسلین اتاری بن غلام رسول اتاری ہے. میں سلا والی سرگودا سے ہوں اور جامعۃ المدینہ چنیوٹ میں 5th ایئر کا اسٹوڈنٹ ہوں. ماشاءاللہ. جی اگلے بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام حافظ محمد وجیہ الدین اتاری ہے اور والد کا نام ڈاکٹر غلام محی الدین اتاری ہے اور میری رہائش تحصیل قیدآباد ضلع خوشام میں ہے اور میں سرگودا جامعۃ المدینہ فیضان مدینہ میں زیر تعلیم ہوں اور 3rd ایئر نظامی کا طالب علم ہوں. ماشاءاللہ. جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد اسیب اتاری. والد صاحب کا نام محمد منشا اتاری. وہ ایک ٹیچر ہیں اور میں نے FSC کا اسٹوڈنٹ اور مدرسۃ المدینہ نور الامین کالونی میں 6 ماہ 2 دن میں حفظ کیا اور قاری صاحب کا نام قاری محمد معظم علی اتاری. کیا بات ہے. 6 ماہ 2 دن میں آپ نے پورا حفظ قرآن کر لیا. سبحان اللہ. اس پر تو آپ کو تحفہ بنتا ہے بھائی. صحیح صاحب. انشاءاللہ ان کو سلسلے کے بعد دیتے ہیں تحفہ. اور یہ ہے دعوت اسلامی اور اس میں ایسا ٹیلنٹ ہے. اللہ کریم آپ کے حافظے کو مزید مضبوط فرمائے اور مرتے دم تک قرآن یاد رکھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ. دل خوش ہو گیا بھائی. چلے بھائی کھڑی شریف کے اسلام بھائی. میرا نام حافظ محمد شفیق رضا اتاری بن محمد رفیق اتاری ہے. میں بمبر کشمیر کا رہائشی ہوں. جامعۃ المدینہ فیضان پیر شاغادی جبی جاتلا میں 2nd ایئر کا طالب علم ہوں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد رئیس اتاری بن زاہد محمود ہے. میں میرپور کشمیر کا رہائشی ہوں. جامعۃ المدینہ پیر شاہ غازی کشمیر کے 6th ایئر کا اسٹوڈنٹ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد وقار احمد ہے بن طارق زمان. میرا تعلق میرپور آزاد کشمیر سے ہے. میں اسلامک یونیورسٹی آف دعوت اسلامی انوار مدینہ میں 2nd ایئر کا طالب علم ہوں. ماشاءاللہ. چلیں جناب آئیے جناب اب چلتے ہیں کل جو سوال آپ سے کیا گیا تھا اس کا جواب اور اس کی قرآن اندازی کرتے ہیں. جی. مکتبۃ مدینہ کی کتاب سیرت الانبیاء میں کتنے انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والسلام کا تذکرہ ہے؟ تو جواب ہے 33 انبیاء اکرام. 33 انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والسلام کا اس کتاب کے اندر تذکرہ موجود ہے اور یہ بہت خوبصورت کتاب ہے. مکتبۃ المدینہ سے اسے طلب کر سکتے ہیں آپ. 18% ڈسکاؤنٹ پر بھی ہے اور تقریباً 780 روپے کی یہ ہے. اس سے ہدیتاً خریدا جا سکتا ہے. تو اس کے اندر یہ جواب موجود تھا. آج جن کا نام نکل رہا ہے وہ ہیں بنت ضیاء الدین میاں والی. بنت ضیاء الدین میاں والی. چلیں جناب یہ بھی قرآن اندازی ہو گئی. ناظرین اب آپ سے سوال کیا جائے گا. ذہنی آزمائش کوئز اپلیکیشن کا سوال ہے. حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو ہدہد نے کس قوم کے بارے میں خبر دی تھی؟ 4 آپشن آپ اپنی اسکرین پر ذہنی آزمائش کی کوئز اپلیکیشن پر دیکھ رہے ہوں گے. قوم عاد، قوم سمود، قوم سبا یا اصحاب ایکا. 4 میں سے ایک صحیح جواب ہے. جواب دیجئے. اپنی ID سیو رکھیے گا. پھر انشاءاللہ پروگرام کے آخر میں ہم بتائیں گے کہ کن خوش نصیبوں کو انعام جا رہا ہے. ایک سوال وہ بھی کرتے ہیں جس کا جواب آپ نے SMS کے ذریعے دینا ہے. اسلام کے دوسرے خلیفہ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سلسلہ نسب کون سی پشت میں حضور سے جا ملتا ہے؟ آپ نے اس کا جواب بھی دینا ہے اور یہ کتاب ہے فیضان فاروق اعظم جلد اول. اس سے انشاءاللہ آپ کو اس کا جواب بھی مل جائے گا. SMS کا نمبر اسکرین پر دیکھ رہے ہوں گے آپ. اس پر ہمیں میسج بھی کر سکتے ہیں. ناظرین آپ کو بتاتے ہیں آج کا مقابلہ کن کن سیگمنٹس پر مشتمل ہے. جی. علم نور ہے عشق کے بول. اللہ اللہ حضور کی باتیں ہم نعت کی صورت میں قرآن سناتے ہیں. جانے اور پہچانے سب سے پہلے سفر ہے مگر اکیلے. آئیے شروع کرتے ہیں پہلا سیگمنٹ جس کا نام ہے علم نور ہے. چکوال والوں سے سوال ہے. یاد رہے کہ تینوں ٹیموں سے صرف 3 سوال ہوں گے اس لیے کوشش کیجئے گا کوئی غلطی نہ ہو. مقابلہ ویسے بھی آخری ہے اور جناب دیکھنا یہ ہے کہ ایک ٹیم کون سی ہے جو آگے جائے گی. چکوال والوں سے پہلا سوال کریں گے. اگر کوئی نمک گرا دے تو بعض لوگ کہتے ہیں اسے قیامت کے دن پلکوں سے اٹھانا پڑے گا. کیا یہ بات درست ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر کوئی نمک گرا دے تو بعض لوگ کہتے ہیں قیامت کے دن اسے پلکوں سے اٹھانا پڑے گا. یہ بالکل غلط بات ہے. عوام کو چاہیے کہ عذاب، ثواب اور قیامت کے متعلق جو بھی باتیں ہیں وہ علماء سے پوچھ کر یا ان سے سن کر آگے بیان کریں. بالکل آتھنٹک کر کے علماء سے پوچھ کر بات آگے کیا کریں. اپنی طرف سے بے سروپا غلط باتیں آگے نہیں بڑھانی چاہیے. جواب درست دے دیا ہے جناب.
کیا جنت میں جسم پر بال نہیں ہوں گے؟ چنیوٹ والوں سے سوال۔ جنت میں صرف سر، پلکوں اور بووں کے بال ہوں گے، اس کے علاوہ جنت میں جنتیوں کے جسم پر اور کسی جگہ بال نہیں ہوں گے۔ جنت میں صرف سر، پلکوں اور بھووں کے بال ہوں گے، اس کے علاوہ جنتیوں کے جسم پر کہیں بھی بال نہیں ہوں گے۔ وہ لوگ جو یہاں داڑھی نہیں رکھتے، گزارش یہی ہے کہ یہاں سنت پر عمل کر لیں، اور ایک مٹھی داڑھی تو ہم حنفیوں کے نزدیک رکھنا واجب ہے۔ اب یہاں داڑھی کیوں منڈاتے ہیں؟ جنت میں داڑھی نہیں ہوگی تو وہاں ٹھیک ہے، جب سارے جنتی بغیر داڑھی والے ہوں گے تو ہم بھی ہوں گے، تو یہاں داڑھی رکھ لیں انشاءاللہ، اور انشاءاللہ جنت کی سیر کریں گے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ کھڑی شریف والوں سے بات کر لیتے ہیں جناب۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے محبت الہی حاصل کرنے کا کیا نسخہ ارشاد فرمایا ہے؟ یہ راستہ ہے علم کا، چلو یہ راستہ۔ جناب ایک جلدی کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آقا کونین صلی اللہ سوال آپ کا وقت ختم ہو گیا ہے۔ ہم جواب آپ سے سوال اگر آپ 25 سیکنڈ کے اندر فرماتے تو ہم سوال دہرا دیتے۔ سوال سن کر ہی تو آپ مشورہ کر رہے تھے۔ مشورہ کیا کر رہے تھے آپ؟ سوال یہ تھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے محبت الہی حاصل کرنے کا کیا نسخہ ارشاد فرمایا ہے؟ جواب سیدنا سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ایک شخص نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، مجھے ایسا عمل بتائیں کہ جب میں اسے کروں تو اللہ پاک اور لوگوں کا محبوب ہو جاؤں۔ محبوب خدا احمد مجتبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دنیا سے بے رغبت ہو جاؤ، اللہ عز و جل تم سے محبت فرمائے گا، اور لوگوں کے مال سے بے رغبت ہو جاؤ، لوگ تم سے محبت کریں گے۔ میں تینوں ٹیموں سے گزارش کروں گا سیکنڈز پر نظر رکھیں۔ بعض اوقات میں نے دیکھا ہے بالکل آخری سیکنڈ پہ جا کے جواب دے رہے ہوتے ہیں، اگر آپ سے 1 سیکنڈ کی پھر تاخیر ہو جائے گی تو آپ کا جواب درست نہیں مانا جائے گا۔ تو کوشش کریں کہ 3 4 5 سیکنڈ کا وقفہ باقی ہو تو جواب شروع کر دیں۔ سوال کروں گا اب میں چکوال والوں سے، تعزیت کس طرح کی جائے؟ نور کا ہے در کھلا چلے، نہ دیر کرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تعزیت کے معنی ہے غم خواری۔ تعزیت محتاط الفاظ میں کی جائے، یعنی اس طرح کہا جائے کہ میں آپ کے والد جان یا آپ کی امی جان کی وفات پر تعزیت کرتا ہوں، صبر کیجئے، اللہ پاک آپ کے والدین کو بے حساب بخش دے اور آپ کو صبر دے اور صبر پر اجر عظیم عطا کرے۔ جناب بالکل صحیح جواب دیا، تعزیت محتاط الفاظ میں ہی کرنی چاہیے، جواب درست دے دیا ہے۔ چنیوٹ والوں سے اب کریں گے سوال۔ جی جناب، رنج و غم دور کرنے کا کوئی وظیفہ بتائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رنج و غم دور کرنے کا وظیفہ یہ ہے کہ 60 بار لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پانی پر دم کر کے پڑھ لے کریں، انشاءاللہ رنج و غم دور ہوں گے۔ دل کی گھبراہٹ کے لیے بھی یہ عمل بڑا مفید ہے، رنج و غم دور کرنے کے لیے بھی مفید ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یہ 60 بار روزانہ پڑھ کر پانی پر دم کرنا ہے، پھر وہ پانی پی لینا ہے۔ سبحان اللہ، جواب درست دے دیا ہے۔ کھڑی شریف والوں سے سوال، سورہ یاسین شریف کی تلاوت کرنے اور اسے لکھ کر پینے کی کیا فضیلت ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آقا کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بندہ ایک مرتبہ سورہ یاسین شریف پڑھتا ہے تو اسے 10 حج کا ثواب ملتا ہے، اور پھر جو اسے پڑھتا ہے تو اس کے دل سے ساری بیماریاں نکال دی جاتی ہیں، یہاں تک کہ وہ بیماریوں سے جو ہے آزاد ہو جاتا ہے۔ اور جو اسے لکھ کے پی لیتا ہے نا، اس کے پیٹ میں 1000 یقین پیدا کیے جاتے ہیں اور 1000 رحمتیں ڈالی جاتی ہیں، تو جس سے وہ رنج و غم سے دور ہو جاتا ہے، ہر طرح کا کھوٹ اور بیماری اس سے نکل جاتی ہے۔ تو لکھ کر پینے کی بھی بڑی فضیلت ہے اور پڑھنے والے کو 10 حج کا ثواب ملتا ہے۔ جواب ان کا درست مان رہے ہیں جناب؟
दो सवाल हो गए हैं। अब एक एक सवाल वो करना है जो इनके सिलेबस में नहीं, और ऑप्शन भी दिए जाएंगे। चकवाल वालों से सवाल है, मक्का किस साल फतह हुआ? 3 ऑप्शन है, 10 हिजरी, 12 हिजरी या 8 हिजरी। 8 हिजरी। आपने कहा 8 हिजरी, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। मक्की सूरतों में सबसे लंबी सूरत कौन सी है? सूरह आराफ, सूरह माइदा या सूरह अनफाल? हाफिज साहब मौजूद हैं आपके पास, उनको पता है कौन सी सूरत कितनी बड़ी है। जनाब, सूरह आराफ, सूरह माइदा या सूरह अनफाल? सूरह माइदा। आपका कहना है सूरह माइदा, आपसे गलती हो गई है, सूरह आराफ ये जवाब दुरुस्त था। और जनाब एक बार जवाब दें और सही जवाब दें। अब खड़ी शरीफ वालों की बारी है। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कौन से नंबर पर इस्लाम लाए? 20वें नंबर पर, 40वें नंबर पर या 10वें नंबर पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 40वें नंबर पर इस्लाम 40वें नंबर पर इस्लाम लाए। 40 का अदद आपसे पूरा हुआ, जवाब दुरुस्त दे दिया है। जनाब ये सेगमेंट कंप्लीट हुआ। अब बारी यहां मौजूद इस्लामी भाइयों की है। 2 टीमें कुछ पीछे रह गई हैं, 1 टीम आगे है, मगर अभी तो मुकाबला शुरू हुआ है, बहुत कुछ आगे देखना है। माशाल्लाह हमारे साथ मुबल्लिग दावत इस्लामी हाजी गुलाम यासीन भाई भी आए हैं, उनको भी मरहबा कहते हैं। इंडोनेशिया में मदनी कामों की धूमें मचाते हैं, उनसे भी कुछ मदनी फूल लेंगे। आइए जरा सवाल करते हैं यहाँ मौजूद हाजरीन से। इंशाल्लाह दुरुस्त जवाब देंगे तो मकतबतुल मदीना की बहुत खूबसूरत किताब सिरातुल जिनान जो कि 10 जिल्दों पर मुश्तमिल है, उसकी पहली जिल्द ये इंशाल्लाह तोहफे में दी जाएगी। बड़ी खूबसूरत और जो है वो आसान फहम अंदाज में तफसीर कुरान है, हर घर की ज़रूरत है, ज़रूर इसे ख़रीद फरमाएं। मुकम्मल सेट लेना चाहें तो ये तकरीबन 8,200 रुपये का इंशाल्लाह मकतबतुल मदीना से मिल जाएगा। और ये जो पहली जिल्द है ये 670 रुपये की है, ये मकतबतुल मदीना से आप तलब कर सकते हैं। और सवाल ये है कि सय्यदुल अय्याम किस दिन को कहा जाता है? सय्यदुल अय्याम किस दिन को कहा जाता है? सय्यदुल अय्याम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद शफीक अत्तारी रावलपिंडी से। जी, जुमा शरीफ को कहा जाता है? जी हाँ, जुम्मतुल मुबारक को सय्यदुल अय्याम कहा जाता है। इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। चले जनाब, तोहफा भी मिल गया और जवाब भी दुरुस्त हो गया। एक और सवाल भी कर ले। दूसरा सवाल ये है कि गसीलुल मलाइका किन सहाबी रदी अल्लाह अन्हु को कहा जाता है? गसीलुल मलाइका। जी, मोहम्मद शाहिद अत्तारी, हजरत हंजला रदी अल्लाह ताला अन्हु। हजरत हंजला रदी अल्लाह ताला अन्हु कमाल की हस्ती हैं। 17 दिन हुए थे शादी को, अल्लाह की राह में जिहाद में शरीक हुए, शहीद हो गए और फिर फरिश्तों ने आपको गुस्ल दिया, इसलिए आपको गसीलुल मलाइका कहा जाता है। जवाब दुरुस्त दे दिया माशाल्लाह। इंशाल्लाह ये खूबसूरत किताब, हम आमतौर पर जो है वो कहानियां पढ़ने के और वाक़यात पढ़ने का बड़ा शौक होता है कई बाज़ लोगों को, तो कुरानी वाक़यात पर मुश्तमिल खूबसूरत किताब अजैबुल कुरान मा गराइबुल कुरान माशाल्लाह मकतबतुल मदीना की शानदार ये किताब है। ये इन्हें तोहफे में दी जा रही है और माशाल्लाह पढ़ेंगे भी और इंशाल्लाह मुफीद मालूमात इसमें हासिल होगी इंशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। चलिए जनाब आइए देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जनाब 6 नंबर चकवाल, 4 नंबर चिन्योट, 4 नंबर खड़ी शरीफ। अगला सेगमेंट जिसका नाम है इश्क के बोल। जनाब चकवाल वालों से अब याद रहे कि तीनों टीमों से 3-3 अशार सुनने हैं और चूंकि राउंड बड़ा टिपिकल है, इसमें हमें फैसला करना है, तो ये तीनों अशार हम सुनेंगे, दूसरी लाइन इनको कहेंगे और ये पहली हमें सुनाएंगे। चकवाल वालों की बारी है। माहे सुन्नत महरे तलअत ले ले बदला नूर का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई बिदअत छाई जुल्मत रंग बदला नूर का, माह सुन्नत महर तलअत ले ले बदला नूर का। आई बिदअत छाई जुल्मत रंग बदला नूर का, माह सुन्नत महर तलअत ले ले बदला नूर का। जवाब दुरुस्त दे दिया है। आई बिदअत छाई जुल्मत रंग बदला नूर का। आई बिदअत छाई जुल्मत
वालों सवाल है, साहिबे कौसर शहे जूदो अता का साथ हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या इलाही जब ज़ुबान बाहिर आए प्याज से, साहिब कौसर शहे जूदो अता का साथ हो। या इलाही जब ज़बाने बाहर आए प्यास से, साहिबे कौसर शहे जूदो अता का साथ हो। जवाब दुरुस्त दे दिया है। या इलाही जब ज़बाने बाहर आए प्यास से, अब आपसे सवाल है खड़ी शरीफ वालों से, अमन देने वाले प्यारे पेशवा का साथ हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या इलाही जब पड़े महशर में शोरे दारोगिर, अमन देने वाले प्यारे पेशवा का साथ हो। नाज़रीन ये इतना कमाल का शेर है और ये पूरी ज़ाहिर के मुनाजात ही बड़ी कमाल की है, मगर ये शेर मुझे यूँ कहें कि बड़ा इस हवाले से अच्छा लगता है कि जिसमें मंजर कशी आला हज़रत ने की है कि महशर में शोरे दारोगीर, दारोगीर कहते पकड़ो इसको पकड़ो, हैं यानी महशर में जब मुजरिमों को पकड़ा जा रहा होगा तो कितनी बेचैनी होगी, कितनी घबराहट होगी। या इलाही जब पड़े महशर में शोरे दारोगीर, अमन देने वाले प्यारे पेशवा का साथ हो। मेरे आका का दीदार होगा तो अमन हो जाएगा, आका शफात फरमाएंगे तो हम अमन में आ जाएंगे। तो इंशाअल्लाह उस शोरे दारोगीर में भी अल्लाह ने चाहा तो नबी पाक की शफात नसीब होगी तो बेड़ा पार हो जाएगा इंशाअल्लाह। जनाब जवाब दुरुस्त दे दिया इन्होंने। चकवाल वालों की बारी है, रोती आंख हंसाते ये हैं। जलती जाने बुझाते ये हैं, रोती आंखें हंसाते ये हैं। जलती जाने बुझाते ये हैं, रोती आंखें हंसाते ये हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। ये टूटे हुए दिल ही खास उनकी कमाई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूं तो सब उन्हीं का है पर दिल की अगर पूछो, ये टूटे हुए दिल ही खास उनकी कमाई। क्या खूबसूरत शेर है। यूं तो सब उन्हीं का है मगर दिल की अगर पूछो, ये टूटे हुए दिल ही खास उनकी कमाई है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। यूं तो सब उन्हीं का है पर दिल की अगर पूछो, यूं तो सब उन्हीं का है पर दिल की अगर पूछो, ये टूटे हुए उनकी कमाई है। ये टूटे हुए दिल की खास उनकी कमाई है। बहुत प्यारी पड़ी माशाल्लाह। हो सकता है आप कोई कलाम तैयार करके लाए होंगे, अगर यही कलाम हमें आज महफिल में सुना दे। सुनते हैं कि महशर में सिर्फ उन, बहुत प्यारी तर्ज, इसी तर्ज में सुनेंगे इंशाअल्लाह। क्या बात है हमारे नाथ खां भाई की। खड़ी शरीफ वालों से सवाल करते हैं, ये मुसम्मन बुर्ज वो मुश्कुए आला नूर का। अर्श भी फिरदौस भी शाह वाला नूर का, ये मुसम्मन बुर्ज वो मशकूए आला नूर का। अर्श भी फिरदौस भी उस शाह वाला नूर का, ये मुसम्मन बुर्ज वो मुश्कुए आला नूर का। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब आखिरी शेर चूंकि तीनों से पूछना है, थोड़ा सा मैं मजीद मुश्किल करूंगा। अब मैं शेर जो इनसे पूछूंगा, शेर का पहला लफ्ज बताऊंगा और शेर का आखिरी लफ्ज बताऊंगा। बीच में क्या है वो नहीं बताऊंगा। अब शेर इन्होंने पहचानना है। अब हो सकता है कि कई शेर ऐसे होंगे कि जो एक जैसे ही शुरू और आखिर के लफ्ज होंगे। अब ये इनका नसीब है। बारी है चकवाल वालों की। गर और आखिर में यारब। चले मैं इसको थोड़ा सा आसान कर देता हूं। मुझे लगता है ये दो शेर इस तरह के हैं या दो तीन हैं। गर तेरे और आखिर में यारब। गर तेरे प्यारे का जलवा न रहा पेश नजर, सख्तियां नजा की क्यों कर मैं सहूंगा यारब। गर
تیرے پیارے کا جلوہ نہ رہا پیش نظر، سختیاں نزع کی کیوں کر میں سہوں گا یا رب. جواب درست دے دیا ہے. تیرے پیارے کا جلوہ نہ رہا پیش نظر، تیرے پیارے کا جلوہ نہ رہا پیش نظر، سختیاں نزع کی کیوں کر میں سہوں گا یا رب. چنیوٹ والوں کا سوال ہے، زائر اور آخری لفظ ہے لگائی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زائر گئے بھی کب دن ڈھلنے پہ ہے پیارے، اٹھ میرے اکیلے چل کیا دیر لگائی ہے. زائر گئے بھی کب کے دن ڈھلنے پہ ہے پیارے، اٹھ میرے اکیلے چل کیا دیر لگائی ہے. جواب درست دے دیا ہے. کسرے دنا اور آخر میں ہیں. کسر دنا تک کس کی رسائی، جاتے یہ ہیں آتے یہ ہیں. کسرے دنا تک کس کی رسائی، جاتے یہ ہیں آتے یہ ہیں. جواب درست دے دیا ہے. کسرے دنا تک کس کی رسائی، کسرے دنا تک کس کی رسائی، کسرے دنا تک کس کی رسائی، جاتے ہیں آتے ہیں، جاتے ہیں آتے ہیں. اسی کلام کے کچھ اشعار سنتے ہیں ہمارے یہاں اسلامی بھائیوں سے. سیدی اعلیٰ حضرت کا مشہور زمانہ کلام. کون سنائے گا شعر جناب؟ پہلا سن تو لو نا یار. ٹھیک ہے. ہاں. رنگے بے رنگوں کا پردہ. چلے پیچھے ہمارے اسلام میں مہمان آئے ہیں، ان میں سے کسی سے پوچھیں بھائی. چلیں. رنگے بے رنگوں کا پردہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی. رنگے بے رنگوں کا پردہ دامن ڈھک کے چھپاتے ہیں. دامن ڈھک کے چھپاتے یہ ہیں. جواب درست دے دیا ہے. رنگے بے رنگوں کا پردہ، رنگے بے رنگوں کا پردہ، رنگے بے رنگوں کا پردہ، دامن ڈھک کے چھپاتے ہیں، دامن ڈھک کے چھپاتے ہیں. ماشاءاللہ. آتی بھائی کیا تحفہ دے رہے ہیں ان کو؟ انہیں الحمدللہ مفتی اہل سنت مفتی قاسمی صاحب دامت برکاتہ العالیہ کی لکھی ہوئی کتاب سیرت الانبیاء. ماشاءاللہ. روزانہ جو ہے اسی سے سوال بھی ہوتے ہیں. تو یہ ہر گھر کی ضرورت ہے، ہر ایک کو پڑھنی چاہیے. 33 انبیاء کرام کا اس کے تذکرہ موجود ہے. ماشاءاللہ. اب ان سے بھی کوئی تحفہ لے لینا بھائی. یہ کوئی 3 دن بدری قافلہ بھی دے دیں ہمیں. ماشاءاللہ. جی انشاءاللہ نیت ہے. ٹھیک ہے نا. اسی مہینے میں کوشش کر کے سفر کر لیں. چلیں اسی کلام کا ایک اور بہت ہی خوبصورت شعر. اپنی بنی ہم آپ بگاڑیں. جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. غلام معین الدین اتاری. ماشاءاللہ. کہاں سے آئے ہیں؟ نیو کراچی. اچھا. اپنی بنی ہم ماں پہ بگاڑیں، کون بنائے بناتے ہی ہیں. کون بنائے بناتے یہ ہیں. ہم ہی گناہ کر کے خطائیں کر کے اپنی بنی بگاڑ دیتے ہیں. آقا کرم فرماتے ہیں اللہ کرے کہ بس اب بگاڑنے والے کام ہم نہ کریں، بنانے والے کام کریں، اور نبی پاک بھی نگاہ رحمت فرما دیں. جواب درست دے دیا ہے. ماشاءاللہ. اپنی بنی ہم آپ بگاڑیں، اپنی بنی ہم آپ بگاڑیں، اپنی بنی ہم آپ بگاڑیں، کون بنائے بنانا یہ ہے، کون بنائے بنانا. ماشاءاللہ. ماشاءاللہ. جی. انشاءاللہ انہیں بہت ہی خوبصورت یہ کتاب ہے
قرآن پاک میں وہ مقامات جہاں اللہ رب العزت نے براہ راست ایمان والوں سے جو ہے وہ خطاب فرمایا ہے، ان آیات پر مشتمل کتاب اے ایمان والو، یہ انشاءاللہ تحفے میں دی جا رہی ہے، اور مکتبۃ المدینہ سے 750 روپے میں طلب بھی کی جا سکتی ہے۔ یہ میں ہائیلی ریکمینڈ کروں گا ہر اسلامی بھائی کو یہ کتاب لینے کی، کہ وہ آیت قرآنی جس میں اللہ نے براہ راست ایمان والوں سے بات کی ہے، اے ایمان والو۔ ہم میں سے بہت ساروں نے وہ آیتیں نہیں پڑھی، مگر اس کتاب میں سبحان اللہ وہ آیتیں الگ کر کے جمع کر دی گئیں، اس کا ترجمہ بھی ہے، مختصر تفسیر بھی ہے۔ ہم سب کو پڑھنا چاہیے، ہمیں کم از کم یہ تو پتا ہو کہ رب نے مجھ سے کیا بات کی ہے۔ دنیا بھر کے میسیجز سنتے ہیں، اللہ کا پیغام مومنوں کے نام کیا ہے، ہم سب نے پڑھنا چاہیے۔ کمال کیا ہے مفتی قاسم صاحب نے اور ہمارے المدینہ العلمیہ نے کہ ہمیں اتنی پیاری کتاب عطا فرما دی ہے، تو ضرور حاصل کریں، بلکہ اس کو تحفے میں بھی پیش کریں۔ جناب یہ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا، آئیے دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے۔ یہ امت رسول آزمائشوں میں جناب 12 نمبر چکوال والوں کے ہیں، 10 نمبر چنیوٹ کے، 10 نمبر ہی کھڑی شریف والوں کے ہیں۔ آپ کی کالز آپ کرتے رہیے انشاءاللہ، ہم کچھ دیر بعد آپ کی کالز بھی سلسلے میں شامل کریں گے۔ اگلا سیگمنٹ جس کا نام ہے اللہ اللہ حضور کی باتیں۔ سبحان اللہ۔ جناب چکوال والوں سے کریں گے سوال یہ ہے کہ حضرت سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں اور جنت میں کوئی داخل نہیں ہوگا، یہ بات ہوئی ہے۔ حدیث بھی سنائیں گے اور ترجمہ بھی بتائیں گے، کتاب بھی بتائیں گے۔ حضرت سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں۔ جنت میں کسی کو داخلے سے روکا گیا ہے، حدیث میں بتایا گیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے، فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا يدخل الجنت قطات، یعنی جنت میں کوئی داخل نہیں ہوگا۔ جامع ترمذی کی حدیث کون داخل نہیں ہوگا؟ جنت میں چغل خور داخل نہیں ہوگا، جامع ترمذی کی حدیث پاک ہے۔ نہیں جناب، یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، لا يدخل الجنت قطات، چغل خور جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ ناظرین یہ کتنی سخت وعید ہے۔ نبی پاک فرماتے ہیں جو لوگ چغلی لگاتے ہیں انہیں سبق حاصل کرنا چاہیے، چونکہ کتاب کا صحیح حوالہ نہیں دے سکے، ہو سکتا ہے ترمذی میں بھی یہ حدیث ہو، لیکن ہم نے جو آپ کو سلیبس دیا اس میں صحیح بخاری کتاب الآداب میں یہ حدیث ہے۔ تو جناب ایک چونکہ چیز نہیں بتا سکے تو آپ کو 1 نمبر دیا جائے گا۔ باری ہے چنیوٹ والوں کی۔ حدیث کے راوی ہیں سیدنا ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور موت کی تلاش کی بات کی گئی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت سیدنا ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان الرزق لا يطلب العبد كما يطلبه اجله، کہ بے شک جو رزق ہے بندے کو اس طرح طلب کرتا ہے جس طرح اس کی موت سے طلب کرتی ہے حلیۃ الاولیاء۔ حلیۃ الاولیاء کتاب کا نام ہے۔ روزی بندے کو ایسے تلاش کرتی ہے جیسے اسے اس کی موت تلاش کرتی ہے۔ لوگ روزی کے پیچھے بڑے پریشان، رزق کے پیچھے بڑے پریشان ہوتے ہیں، حالانکہ روزی مل کر رہے گی جناب۔ اصل سچی بات ہے، ٹینشن لینی چاہیے مغفرت کی، ٹینشن لینی چاہیے ایمان کی سلامتی کی، گناہوں سے بچنے کی۔ اللہ کرے کہ ہمیں فکر آخرت نصیب ہو جائے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ کھڑی شریف والوں سے سوال کریں گے۔ حدیث کے راوی سیدنا ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور اس میں کچھ پلانے کی بات ہوئی ہے، اور اس حدیث کو ڈیفائن کیجئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی کون مکان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان ساقی القوم آخرهم شربا، بے شک قوم کو پلانے والا آخر میں پیتا ہے
یہ حدیث پاک صحیح مسلم کے اندر صحیح مسلم میں ہے. کیا آداب بیان ہوئے ہیں. فرماتے ہیں قوم کو پانی پلانے والا سب سے آخر میں پیتا ہے. کسی کو اگر ڈیوٹی لگائی جائے کہ لوگوں کو پانی پلائیں، لوگ شربت وغیرہ بھی پلاتے ہیں، تو پلانے والے کو آخر میں پینا چاہیے. یہ ادب بیان ہوا. جواب درست دے دیا ہے جناب. مقابلہ پھر بڑا قریب آ گیا ہے. اس سے پہلے کہ اسکور بورڈ کی طرف چلیں، ہم چلیں گے ناظرین. ہم نے کل بھی ایک حدیث آپ کو بتائی تھی، امید ہے کچھ لوگوں نے یاد کی ہوگی، بچوں نے یاد کی ہوگی. کچھ اس کے مناظر آپ کو دکھاتے ہیں. یہ راستہ ہے علم کا، چلو یہ راستہ چلے، یہ جنتوں کا راستہ ہے، رب کی یہ رضا چلے. ماشاءاللہ لکھ بھی رہے ہیں، یاد بھی کر رہے ہیں. آج 2 حدیثیں اور یاد کروائیں گے آپ کو جناب. نوٹ کر لیجئے. پہلی حدیث اور دوسری حدیث دکھائیے اسکرین پر جناب. لا يدخل الجنت قطات. آقا فرماتے ہیں چغل خور جنت میں داخل نہیں ہوگا. اس کو یاد بھی کر سکتے ہیں، 3 بار پڑھ لیں. لا يدخل الجنت قطات. لا يدخل الجنت قطات. لا يدخل الجنت قطات، یعنی چغل خور جنت میں داخل نہیں ہوگا. تو انشاءاللہ چغل خوری کے قریب بھی نہیں جائیں گے. حدیث اب نعرہ بھی لگاتے ہیں نا، محبتوں کے چور. محبتوں کا چور نہیں بننا، ہم نے محبتوں کو پھیلانا ہے انشاءاللہ. دوسری حدیث بھی بتائیں گے جناب. ایک اور حدیث بھی جناب. آج کی 2 حدیثیں یاد کر لیں کیونکہ ہم نے 40 کا عدد فائنل سے پہلے پورا کرنا ہے انشاءاللہ. ان الرزق لیطلب العبد کما یطلبہ اجلہ. روزی بندے کو ایسے تلاش کرتی ہے جیسے اسے اس کی موت تلاش کرتی ہے. جناب یہ 2 حدیثیں ہو گئیں. نوٹ کر لیں یا اس کا اسکرین شاٹ لے لیں تاکہ یاد بھی کر سکیں. اپنی بچوں کی اور اپنی ویڈیوز بھیجیں. اسلامی بہنیں اگر ہیں تو لکھ کر بھیجیں. انشاءاللہ کل کے پروگرام میں جب اگلا پروگرام ہوگا تو اس میں بھی آپ کو بتائیں گے. کچھ کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں جی. مجھو نالو محمد ریحان التاری آئے. عبد الحبیب انکل سلسلو ذہنی آزمائش اسا بدے کے بو گھم میں تو اسا ایڈا ساؤتھ افریقہ میں اس سلسلے کے بہت شوق سے نارو تھا. اللہ تعالیٰ آئیں جی عمر میں، آئیں جی علم میں، آئیں جی عمل میں ڈیرو برکتو عطا فرمائے. العلم نور، العلم نور، the knowledge is light، the knowledge is light. جزاک اللہ خیرہ. آمین. اس کا کیا مقصد تھا؟ ایسا کہ گھمو تو گھمائے تو کیا مقصد؟ اس کا ترجمہ کریں عبدالرحیم بھائی، کیا کہہ رہے تھے؟ یہ میمنی زبان میں کال تھی، ساؤتھ افریقہ سے تھی. ان کا کہنا یہ تھا کہ ہمیں ذہنی آزمائش بہت پسند آتا ہے، ہم بہت شوق سے دیکھتے ہیں اور کافی ساری ڈھیر ساری انہوں نے مجھے دعائیں دی. اللہ اس پورے گھرانے کو سلامت رکھے، اس بچے کو بھی خوش رکھے. اور یہ ماشاءاللہ یہ 3 بھائی ہیں غالباً، اور یہ ساؤتھ افریقہ سے ہمارے پرماننٹ کالر ہیں. کبھی انگلش میں کرتے ہیں اور چونکہ ان کی مدر ٹنگ میمنی ہے تو یہ میمنی بھی بولتے ہیں. بہرحال بہت شکریہ آپ کا، جزاک اللہ فار واچنگ، کیپ واچنگ. آئیے ایک اور کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں. عبدالحبیب بھائی، اللہ پاک کا آپ کے اوپر خاص الخاص فضل و کرم ہے. شاید ہی دنیا میں کوئی ایسا شخص ہوگا جس نے اتنی کثرت کے ساتھ مقدس مقامات وغیرہ کی زیارت کی ہوگی جس قدر آپ نے کی ہے. اللہ پاک آپ کے اوپر مزید فضل و کرم فرمائے. گزشتہ رات آپ نے بیت المقدس کے حوالے سے ارشاد فرمایا تھا کہ وہاں جانے کی آپ کی حسرت ہے، خواہش ہے. تو یہ ارشاد فرمائیے کہ اس کے علاوہ بھی کوئی ایسا مقام ہے دنیا میں جہاں پر آج تک آپ نہیں گئے ہوں اور وہاں جانے کی آپ کی حسرت ہو، خواہش ہو؟ دیکھیے یوں تو دنیا میں بہت سارے مقامات اور جگہ ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ کچھ جگہوں پر بڑا دلی طور پر جس کی کہتے ہیں نا کھچاؤ ہوتا ہے، بڑی محبت ہوتی ہے، لگن ہوتی ہے. بیت المقدس تو سبحان اللہ، جب بھی وہ نماز یاد کرتے ہیں کہ اس سے عظیم جماعت کب ہوئی ہوگی جب میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام امام بنے تھے اور سارے انبیاء صف بنائے کھڑے ہوں گے. آپ سوچیں کہ وہ کیا خاص رحمت الہی کا وقت ہوگا جب مسجد اقصیٰ میں یہ جماعت ہوئی. پھر میرے آقا وہیں سے معراج کی شب روانہ ہوئے آسمانوں کی طرف. پھر سبحان اللہ مسلمانوں کا قبلہ اول، تو اس سے تو بہت جس کو کہنا کہ دلی طور پر اٹیچمنٹ ہے. اور ایک میری اور تمنا تھی وہ اللہ نے پوری کر دی. میں بہت شروع سے جب پرانی فضائل سنت پڑھتے تھے تو صاحب دلائل الخیرات شریف کے فضائل پڑھتے تھے. حضرت محمد بن سلیمان جزولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ان کی قبر انور سے مشک کی خوشبو آتی تھی اور بڑے واقعات ان کے پڑھے تھے. تو جب سے تمنا تھی
کی کہ ان کے مزار پر جائیں، تو ماشاءاللہ پچھلے دنوں مراکش جانا ہوا، نگران شورا بھی ساتھ تھے اور صاحب دلال الخیرات شریف کے قدموں میں حاضری ہوئی، اور ایک اور اللہ نے کرم یہ کیا کہ قافلے والوں نے مل کر دلال الخیرات شریف کا ان کے قدموں میں ختم بھی کیا، تو وہ ایک اور نور علی نور ہوا، اللہ قبول فرمائے اور ان کا فیضان عطا فرمائے۔ تو انشاءاللہ آپ دعا کریں کہ یہ مقدس مقامات کی حاضریاں بھی جاری رہیں اور ان کا فیضان بھی جو ہے وہ ہمیں ملتا رہے۔ بہت شکریہ آپ کی کالز کا، آپ کالز کرتے رہیں جناب۔ آپ چلتے اسکور بورڈ دیکھتے ہیں، ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے۔ 13 نمبر ہیں چکوال، 12 نمبر چنیوٹ، 12 نمبر کھڑی شریف۔ جناب اگلا سیگمنٹ ہم نعت کی صورت میں قرآن سناتے ہیں۔ آقا کی ثنا خوانی دراصل عبادت ہے، آقا کی ثنا خوانی دراصل عبادت ہے، آقا کی ثنا خوانی دراصل عبادت ہے، نعت کی صورت میں قرآن سناتے ہیں، ہم نعت کی صورت میں قرآن سناتے ہیں۔ آئیے آپ کو نعت کی صورت میں قرآن سناتے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مبارک چہرے کا تذکرہ فرمایا گیا۔ آیت، ترجمہ اور سورت کا نام بتائیں۔ کیا خوبصورت آیت ہے، ون آف بیوٹیفل آیات، کیا کمال کی آیت ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون۔ اللہ پاک سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا ہے، بے شک ہم تمہارا بار بار چہرہ آسمان کی طرف اٹھنا دیکھ رہے ہیں، تو ضرور ہم تمہیں اس طرف پھیر دیں گے، اس قبلے کی طرف پھیر دیں گے جس طرف تمہارا جی چاہتا ہے۔ تو ابھی اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف پھیر لو، اور اے مومنو تم جہاں بھی ہو اپنا چہرہ اسی طرف کر لو۔ اور وہ لوگ جنہیں کتاب دی گئی ضرور جانتے ہیں کہ یہ تبدیلی ان کے رب عز و جل کی طرف سے حق ہے، اور اللہ عز و جل تمہارے اعمال سے بے خبر نہیں۔ کیا خوبصورت سورہ بقرہ، آیت نمبر بتائیں گے؟ بتا رہا تھا سورت کا نام تھا، وہ آپ نے بتا دیا۔ آیت نمبر ہے 144۔ ناظرین کمال کی آیت ہے، کیسی شاندار نعت ہے میرے آقا کی کہ نبی پاک آسمان کی طرف بار بار سر اٹھا رہے ہیں۔ تمنا یہ ہے کہ قبلہ جو ہے وہ کعبہ کر دیا جائے، اور دوران نماز یہ حکم نازل ہوتا ہے۔ اور سبحان اللہ، اس آیت کی ایک ایک لفظ پر علماء بڑی خوبصورت یوں سمجھے کہ ہماری وضاحت عطا فرماتے ہیں کہ رب کریم نے فرمایا فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا۔ اللہ کریم نے کیا فرمایا؟ تو ضرور ہم تمہیں اس قبلے کی طرف پھیر دیں گے اے محبوب جس میں تمہاری خوشی ہے۔ رب نے یہ نہیں فرمایا کہ رب جہاں چاہے گا وہاں پھیر دیا جائے گا، بلکہ محبوب جو تمہاری خوشی ہے اس طرف قبلے کو پھیر دیا جائے گا، اور پھر رہتی دنیا کے لیے کعبہ قبلہ بنا دیا گیا۔ سبحان اللہ، جبھی تو بریلی کے تاجدار کہتے ہیں نا، خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے رضائے محمد۔ جواب درست دے دیا ہے، خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے، خدا چاہتا ہے رضا صلی اللہ علیہ وسلم۔ چنیوٹ والوں سے سوال کریں گے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو قرآن عظیم میں صاحب خلق عظیم کس مقام پر فرمایا گیا؟ آیت، ترجمہ اور سورت کا نام بتائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ۔
اور بے شک تم یقیناً عظیم اخلاق والے ہو. سورہ قلم آیت نمبر 4. سورہ قلم آیت نمبر 4. وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، اور بے شک تم یقیناً عظیم اخلاق پر ہو. جواب درست دے دیا ہے. تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا، تیری خلق کو حق نے جمیل کیا. کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شہا، تیرے خالق حسن و ادا کی قسم. کیا بات ہے اعلیٰ حضرت کی. خلیج شریف والوں سوال کریں گے، قرآن مجید میں اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو خاتم النبیین کہاں فرمایا گیا؟ آیت، ترجمہ اور سورت کا نام بتائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما. محمد تمہارے رسولوں میں کسی کے باپ نہیں، تمہارے مردوں میں کسی کے باپ نہیں، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما کان محمد ابا احد من رجالکم، محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں. ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین، لیکن اللہ عز و جل کے رسول اور نبیوں کے آخر میں آنے والے ہیں. وکان اللہ، اور اللہ تبارک و تعالی سب کچھ جاننے والا ہے. جناب سبحان اللہ. سورہ احزاب ہے. سورہ احزاب. سورہ احزاب آیت نمبر 40 میں نبی پاک کو خاتم النبیین فرمایا گیا. جواب درست دے دیا ہے. مل کے نعرے لگا لیں. محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی، احمد مجتبیٰ سب سے آخری نبی، محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی، احمد مجتبیٰ سب سے آخری نبی. انشاءاللہ یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ سرکار سب سے آخری نبی ہیں، اور اللہ اسی عقیدے پہ ہم سب کو استقامت نصیب فرمائے. سبحان اللہ. ناظرین یہ سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہوا. نعت کی صورت میں قرآن سنا، پھر پنجابی کا شعر سنا دو بھائی. دساں کی میں مصطفیٰ دی کیڑی سونی شان ہے، دساں کی میں مصطفیٰ دی کیڑی سونی شان ہے. آپ دی تعریف وچ سارا قرآن ہے، آپ دی تعریف وچ سارا قرآن ہے. پڑھ کے تو جیڑا مرضی سپارہ، پڑھ کے تو جیڑا مرضی سپارہ. قسم خدا دی مینوں سب نالوں پیارا، قسم خدا دی مینوں سب نالوں پیارا. آئیے سیگمنٹ کے بعد دیکھتے ہیں اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. اسکور بورڈ بڑھتا چلا جا رہا ہے جناب. 4 سیگمنٹ کمپلیٹ ہو گئے ہیں. 15 نمبر چکوال، 14 نمبر چنیوٹ، 14 نمبر کھڑی شریف. 1 نمبر کا فرق ہے، اور اب جو سیگمنٹ ہے وہ فرق بٹا بھی سکتا ہے، فرق بڑھا بھی سکتا ہے، کیونکہ سیگمنٹ کا نام ہے جانے اور پہچانے. جناب 4 نمبر اسکرین پر دکھائے جائیں گے. تینوں ٹیموں کے پاس ایک ایک آپشن ہے، پسند کیجئے نمبر. باری ہے چکوال والوں کی. 1 2 3 یا 4؟ 4 نمبر. 4 نمبر. جناب کیا وہ ظاہری حیات متصف ہیں؟ ظاہری حیات سے متصف نہیں ہے. کیا وہ انبیاء کرام علیہ السلام میں سے ہیں؟ وہ انبیاء کرام علیہ السلام میں سے نہیں ہیں. کیا وہ صحابہ کرام علیہ السلام، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہیں؟ جی وہ صحابہ میں سے ہیں. 3 سوال ہو گئے. کیا وہ خلفائے راشدین میں سے ہیں؟ خلفائے راشدین میں سے نہیں ہیں. 4 سوال ہو گئے. کیا وہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں؟ وہ عشرہ مبشرہ میں سے بھی نہیں ہیں. 5 سوال ہو گئے. کیا انہیں حضور نے بلیوں والا لقب عطا فرمایا؟ جی نہیں. 6 سوال ہو گئے.
जल्दी करें। क्या उन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सोबत पाई है एक तवील अरसा? जी, तवील अरसा सोबत पाई है। 7 सवाल हो गए। अब मैं इशारा दे देता हूँ। इशारा तो ऐसा है जो आप दरवाजे तक पहुंच जाओगे। उनकी अजान बड़ी मशहूर थी। जी, आपकी मखलूबा शख्सियत हजरत बिलाल रजी अल्लाह अन्हु है। हजरत बिलाल हबशी रदी अल्लाह ताला अन्हु। जवाब दुरुस्त दे दिया है। 2 नंबर हासिल किए चकवाल वालों ने, बारी चिनियोट वालों की है। आइए जनाब, 1 नंबर। 1 नंबर मकाम। क्या वो मकाम हरमैन तय्यबैन में से? जी हाँ। क्या आपका मुरादी मकाम मक्का मुकरमा में है? जी नहीं। क्या वो कोई मज़ार? जी नहीं। क्या वो कोई मस्जिद है? उसको प्रॉपर मस्जिद तो नहीं कहा जाएगा, मस्जिद का हिस्सा है। 4। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मिंबर के करीब करीब है वो मकाम? जी हाँ। 5 सवाल हो गए हैं। क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसे जन्नत का हिस्सा फरमाया? जी हाँ। रियाजुल जन्ना। रियाजुल जन्ना। 6 सवाल में गालिबन ये पहुंच गए हैं, तो 3 नंबर हासिल कर लिए इन्होंने। गोया ये चिन्नी चकवाल वालों के बराबर पहुंच गए। क्या खड़ी शरीफ वाले भी जंप लगाएंगे? अब उनकी बारी है। नंबर 2। नंबर 2, कोई भी चीज, मुकद्दस चीज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या उस शय का ताल्लुक अंबिया किराम से है? जी, किसी ना किसी नबी से। अंबिया तो जमा है ना। जी। क्या उस चीज का ताल्लुक उलुल आज़म अंबिया किराम में से है? जी। इट्स नॉट, इतना आसान नहीं है। चले चलते रहे इंशाल्लाह। क्या उनके नाम मुबारक में मीम आता है? जी हाँ। 3 सवाल हो गए हैं। क्या वो उसका ताल्लुक प्यारे आका से है? जी हाँ। 4 सवाल हो गए हैं। क्या क्या आका सलात वसलाम की जिस्मानी ताल्लुक है उसके साथ? नहीं, मतलब कि इस्तेमाल शुदा चीज़ों में से? नहीं। 5 सवाल हो गए। क्या प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से ज़्यादा पसंद फरमाते थे? करीब करीब? नहीं, ऐसा भी नहीं है। 6 सवाल हो गए।
مل کے دیں بنے کسی کا آسرا چلے سہارا مل کے دیں بنے کسی کا آسرا چلے. جلدی کریں. کیا اس شہر مدینہ منورہ میں؟ جی ہاں 7 سوال ہو گئے ہیں. اب میں نے اشارہ دینا ہے. اس کا رنگ گولڈن ہے. کیا آپ کی مرادی شہ سنہری جالیاں ہیں؟ کیا کر کے پوچھیں گے تو 8واں سوال ہو جائے گا. آپ کی مرادی شہ سنہری جالیاں. جی ہاں سنہری جالیاں. جواب درست دے دیا ہے. 2 نمبر حاصل کیے ہیں جناب. اس کا مطلب یہ ہوا کہ چکوال اور چنیوٹ والے تو ہو گئے برابر. کچھ 1 نمبر سے کھڑی شریف والے پیچھے ہیں مگر ابھی مقابلہ باقی ہے دوست. اب تو آگے پتہ چلے گا کون سی ٹیم آگے بڑھے گی. تینوں ٹیموں سے گزارش ہے آگے تشریف لائیں. اپنے نیک اعمال کا جائزہ بھی کریں گے انشاءاللہ. نعت شریف بھی سنیں گے اور انشاءاللہ آپ کی کالز بھی سلسلے میں شامل کریں گے. آئیے. مکتبۃ المدینہ کی طرف سے ایک الحمدللہ اعلان بھی ہے. ارے واہ بھائی واہ سنائیے. اور یہ الحمدللہ دعوت اسلامی کا جو میگزین ہے اس کے حوالے سے الحمدللہ دعوت اسلامی ہفتہ ماہنامہ فیضان مدینہ منانے جا رہی ہے ماشاءاللہ. اور یہ 5 جنوری 2023 سے 12 جنوری 2023 تک ہے. اور اس میگزین کے اندر جو چیزیں موجود ہیں دین و دنیا کی معلومات کے ساتھ ساتھ علمی اور معیاری کنٹینٹ بچوں بڑوں خواتین تاجروں سب کے لیے نئی نئی معلومات کے ساتھ ساتھ طبی اور روحانی علاج علم دین کے اس خزانے کو ہر ماہ اپنے گھر میں بکنگ کے ذریعے حاصل کیا جا سکتا ہے اور دوسروں کے بھی اس کی بکنگ کروا سکتے ہیں. اور اس کی تفصیل میں عرض کر دیتا ہوں. سالانہ بکنگ ڈاک کے خرچ کے ساتھ جو ہے وہ کلرڈ میگزین جو ہے وہ 2500 روپے میں ہے اور سالانہ ڈاک خرچ کے ساتھ بلیک وائٹ یعنی سادہ میگزین جو ہے وہ 1700 روپے میں ہے اور جو انگلش میگزین ہے وہ 3600 روپے کا سالانہ بکنگ ڈاک کے ساتھ اور عربک جو میگزین ہے وہ 1200 روپے میں سالانہ اس کی بکنگ ہے. تو یہ اپنے گھر بیٹھے آپ دعوت جو مکتبۃ المدینہ کا نمبر ہے اس پر رابطہ کر کے جو ہے وہ بکنگ کروا سکتے ہیں اپنی دکان پر گھر پر آفس اگر دیگر کو بھی جو ہے اس کی بکنگ کروائیں اور ڈھیر و ڈھیر ثواب کمائیں اور اس تحریک میں آپ بھی شامل ہو جائیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آئیے جناب پہلے اپنے نیک اعمال کا جائزہ لے لیتے ہیں. اپنے رسائل نکال لیں اور اگر آپ کے پاس کوئی موبائل اپلیکیشن نیک اعمال کی ڈاؤن لوڈ ہے تو وہ اوپن کر لیں. نہیں ہے تو اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ بھی کر لیں. آئیے نیک اعمال کا جائزہ لیتے ہیں. انشاءاللہ الکریم آج 4 جنوری کا جائزہ کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. 1 اچھی نیتیں کی. 2 5 نماز بعد جماعت ادا کی. 3 ہر نماز سے قبل نماز کی دعوت دی. 4 رات میں سورہ ملک پڑھی یا سن لی. 5 ہر نماز کے بعد آیت الکرسی تسبیح فاطمہ سورۃ الاخلاص پڑھی. 6 کنز الایمان سے 3 آیت یا صراط الجنان سے 2 صفحات ترجمہ تفسیر پڑھی یا سن لیے. 7 شجرے کے اوراد پڑھے. 8 313 بعد درود شریف پڑھے. 9 آنکھوں کو گناہوں سے بچایا. 10 کانوں کو گناہوں سے بچایا. 11 فضول نظری سے بچتے ہوئے نگاہیں نیچے رکھی. 12 منٹ مکتبۃ المدینہ کی اصلاحی کتاب پڑھی. 13 اذان و اقامت کا جواب دیا. 14 غصے کا علاج کیا. 15 اپنا جائزہ کیا. 16 اپنے نگران کی اطاعت کی. 17 آپ اور جی کہہ کر بات کی. 18 مدرسۃ المدینہ بالغان میں پڑھا یا پڑھایا. 19 عشاء کی جماعت سے 2 گھنٹے میں گھر پہنچ گئے. 20 2 گھنٹے دینی کاموں پر صرف کیے. 21 فجر کے لیے جگایا. 22 دوسروں کے گھروں میں جھانکنے سے بچے. 23 گھر درس ہوا. 24 مسجد درس دیا یا سنا. 25 سنت کے مطابق لباس پہنا. 26 زلفے رکھنے کی سنت پر عمل ہے. 27 ایک مشت داڑھی ہے. 28 گناہ ہونے کی صورت میں فوراً توبہ کی. 29 سنت کے مطابق کھانا کھایا. 30 مسلمانوں کو سلام کیا. 31 کچھ نہ کچھ سنتوں پر عمل کیا. 32 ظہر کی سنت قبلیہ فرض سے پہلے ادا کی. 33 تہجد یا صلاۃ اللیل پڑھی. 34 اوابین یا اشراق و چاش کے نوافل ادا کیے. 35 عصر یا عشاء کی سنت قبلیہ ادا کی. 36 12 دینی کاموں میں سے ایک دینی کام کی ترغیب دلائی. 37 دوسروں سے مانگ کر چیزیں تو استعمال نہیں کی. 38 جھوٹ غیبت اور چغلی سے بچے. 39 کچھ نہ کچھ وقت مدنی چینل دیکھا. 40 ذاتی دوستی تو نہیں کی. 41 وقت پر قرض ادا کر دیا. 42 عاجزی کے ایسے الفاظ تو نہیں بولے جن کی تائید دل نہ کرے. 43 صفائی اور سلیقے کا خیال رکھا. 44 مسلمانوں کے عیوب کی پردہ پوشی کی.
45 بعد فجر تفسیر سننے سنانے کے حلقے میں شرکت کی، 46 کچھ نہ کچھ جائز کام سے پہلے بسم اللہ پڑھی، 47 چوک درس دیا، 48 والدین اور پیر و مرشد کو اصال ثواب کیا، 49 اسراف سے بچے، 50 ٹریفک قوانین کی پابندی کی، 51 تنظیمی طریقہ کار کے مطابق مسئلہ حل کیا، 52 زبان کے گناہوں سے بچے، 53 فضول باتوں سے بچے، 54 مذاق مسخری طنز دل آزاری اور کہا لگانے سے بچے، 55 امامہ شریف باندھا، 56 ماں باپ کا ادب کیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آئیے جناب، اللہ کی رحمت سے نیک اعمال کا جائزہ بھی ہوا، آپ چلتے ہیں نعت شریف کی طرف۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ تو جو چاہے تو ابھی میل میرے دل کے دھلے کہ خدا دل نہیں کرتا کبھی میلا تیرا، اور ایک میں کیا میرے عصیاں کی حقیقت کتنی، مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا، اور تیرے ٹکڑوں سے پلے صدقہ تیرا، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ سنتے محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے، لو جو بنائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی رسائی ہے، لو جو بنائی ہے، گر ان کی رسائی ہے، لو جو بنائی ہے، اور مچلا ہے کہ رحمت مچلا ہے کہ رحمت نے امید بندھائی ہے، کیا بات تیری مجرم، کیا بات تیری مجرم،
قیامت کے سپاہی وہ کس کو ملے جو تیرے دامن میں چھپا ہو مچلا ہے تیرا عبد نے امید بندائی ہے مچلا ہے تیرا عبد نے امید بندائی ہے میں مجرم ہوا مجھے ساتھ لے لو کہ غیر رستے میں جا بچانے والے میں مچلا ہے تیرا عبد نے امید بندائی ہے کیا بات تیری مجرم کیا بات بنائی ہے کیا بات تیری مجرم کیا بات بنائی ہے اور سب نے میں للکار دیا ہم کو سب نے میں للکار دیا کو اے بے بسوں کے آقا اے بے قصوں کے آقا اب تیری دعائی ہے میں بے بس ہوں مگر کس کا تمہارا ہوں داغے دامن مجھے لے لو پناہ بے کساں تم ہو سب میں للکار دیا کو اے بے قصوں کے آقا اب تیری دعائی ہے اے بے قصوں کے آقا اب تیری دعائی ہے اور بازار عمل میں تو سودا نہ بنا بازار عمل میں تو سودا نہ بنا اپنا سرکار کرم تجھ میں سرکار کرم تجھ میں اے بی بی سمائی اے سرکار کرم تجھ میں اے بی بی سمائی اے سنتے ہیں محشر میں صرف ان کی رسائی ہے اور مجرم کو نہ شرم ڈھک دو مجرم کو نہ شرم ڈھک دو دیکھ کیا ہوگا منہ
अब आप संभाले तो काम अपने सब जाए। अब आप संभाले तो काम अपने सब जाए। हमने तो कमाई सब खेलों में गवाई है। हमने तो कमाई सब, हमने तो कमाई सब खेलों में गवाई है। हमने तो कमाई सब खेलों में गवाई है। ऐ इश्क तेरे सदके चलने से छूटे सस्ते। ऐ इश्क तेरे सदके चलने से छूटे सस्ते। जो आग बुझा देगी वो आग लगाई है। जो आग बुझा देगी वो आग लगाई है। जो आग बुझा देगी वो आग लगाई है। कैबाना सगी अफज़ल मक्का की बड़ा ज़ाहिद। कैबाना सगी अफज़ल मक्का की बड़ा ज़ाहिद। हम इश्क के बंदे हैं क्यों बात बढ़ानी है। हम इश्क के बंदे हैं, हम इश्क के बंदे हैं क्यों बात बढ़ानी है। मतला में ये शक क्या मतला में ये शक क्या था। वल्लाह रज़ा सिर्फ उनकी रसाई है। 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 सुनते के महशर में सिर्फ उनकी रसाई है। कर उनकी रसाई है। लो जब बना सुभानअल्लाह, क्या बात है आला हजरत की। कलामुल इमाम, इमामुल कलाम। क्या खूबसूरत बात फरमाई आला हजरत। मुहावरे का इस्तेमाल भी क्या खूब किया। आग जो है वो आग को बुझाती नहीं है, मगर आला हजरत फरमाते हैं ए इश्क तेरे सदके जलने से छुटे सस्ते हैं। उस आग से बच गए क्योंकि नबी पाक के इश्क की आग दिल में लगा ली ना, तो इंशाअल्लाह जहन्नम की आग से ये इश्क की आग बचाएगी। आप फरमाते ए इश्क तेरे सदके जलने से छुटे सस्ते, जो आग बुझा देगी वो आग लगाई है। अल्लाह करे इश्क रसूल की ऐसी आग दिल में लगी रहे, आका की याद तड़पाती रहे, तो फिर इंशाअल्लाह
जहन्नम की आग से महफूज रहेंगे। नाज़रीन भाई, इसमें आला हज़रत रहमतुल्लाह तआला अलैह ने मतले के अंदर ये फरमाया कि गर उनकी रसाई है लो जब तो बनाइए, फिर मक्ते के अंदर भी इस मतले का तस्करा फरमाकर 2 दफा कसम याद फरमाई, तो इसकी थोड़ी सी वजाहत फरमा दे। क्या आला हज़रत ने इस बात को और इन्फसाइज किया, ताकीद कर दी कि जो मैंने बात मतले में कही थी, पहले शेर में कही थी, सही कही थी कि वाकई उनकी रसाई है। आका के सिवा कौन है जो शफात करेगा, आका के सिवा कौन है जो महशर में हमारी मदद करेगा। बहुत तवील वाक़या है ना महशर का, जो अहादीस में मिलता है कि अंबिया के पास पूरा महशर जाएगा और सब कहेंगे इज़हबू इला गैरी, और जब ये सारा महशर घूम फिर कर नबी पाक के दरबार में पहुंचेगा तो आका नहीं फरमाएंगे इज़हबू इला गैरी, नबी पाक फरमाएंगे अना लहा अना साहिबुकुम, आज के दिन मैं तुम्हारे लिए हूं। तो आला हज़रत ने एक और जगह भी समझाया है महशर के नक्शे को, फरमाते खलीलो नजी मसीहो सफ़ी, सभी से कही कहीं भी बनी, सब जगह गए ना, कहीं बात बनी नहीं बनी। खलीलो नजी मसीहो सफ़ी, सभी से कही कहीं भी बनी, ये बेखबरी कि खल्क फिरी कहां से कहां तुम्हारे लिए। तो वाकई उन्हीं की रसाई है और अल्लाह उनके कदमों में महशर हमारा फरमा दे और आका के पीछे पीछे जन्नत में दाखिला भी नसीब हो जाए। एक कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं। जी, मेरा नाम तायरा है, मैं उत्तर से बात कर रही हूँ। मैं आपको मदनी बहार सुनाऊंगी। जी। 2021 में मेरी नानी का मैदा खराब था, बिल्कुल जख्म हो गया था। डॉक्टर कोई अच्छी खबर नहीं रहे थे। किसी तरह हाजी अब्दुल्ला भी भाई को दो किया हुआ पानी के चंद कतरे मिले, इसमें पानी मिला के नानी ने पिया तो माशाल्लाह से हफ्ते से भी पहले मैदे का जख्म खत्म हो गया। एक और कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं। सिलसिला ज़हनी आज़माइश सीज़न 14 के अंदर मैं रुकने शूरा हाजी अब्दुल हबीब भाई की बारगाह में अर्ज करना चाहता हूँ कि हमें पता चला है मदीना पाक में जन्नतुल बकी के गौर कौन से आपकी एक मुलाकात हुई है, उसका वाकया भी सिलसिले में बयान फरमा दीजिए। हाँ, ये वाकया मैंने पहले भी मदनी चैनल पर भी बयान किया है और बयान में भी आजकल बड़ा उसका क्लिप वायरल हो रहा है। पिछले दिनों जुमेरात इज्तिमा में मैंने वो बात की थी, क्योंकि जन्नतुल बकी का बयान में जिक्र आया तो मैंने बात की। वाकई दुनिया में बहुत सारे कब्रिस्तान है जिसको देखकर डर लगता है, मगर जन्नतुल बकी का कब्रिस्तान वो है जिसको देखकर मरने को जी चाहता है। गुंबद खजरा सामने नजर आ रहा होता है और कब्रें वहाँ पर खुद रही होती हैं। तो एक बार मदीना पाक ही में एक भाई मिले जो माशाल्लाह बताया उन्होंने कि मैं गोरकन हूँ जन्नतुल बकी में। तो मैं तो पहले बड़ा खुश हो गया कि चलें, उनसे मुलाकात हो गई और जब उनसे हाथ मिलाया तो उनके हाथों से खुशबू आ रही थी। उन्होंने बताया कि ये मैंने इतर नहीं लगाया, ये जन्नतुल बकी की खुशबू है। फिर वो कहते हैं कि जन्नतुल बकी में जो मट्टी है, पूरी जन्नतुल बकी में एक भी कीड़ा नहीं है। यानी आप नॉर्मली कब्रिस्तान जाएं तो बहुत सारे हशरातुल अर्द, बहुत सारे कीड़े मकोड़े मिलते हैं, कहते एक कीड़ा जन्नतुल बकी में नहीं है। और भी उन्होंने बहुत सारी मुझे बातें बताई, कुछ बातें मैं ऑन एयर नहीं बता सकता, लेकिन बड़ी इश्क वाली बातें थी और वो बड़ी रूहानी महफिल थी और आंसू भी बहते रहे और बकी शरीफ से और मोहब्बत बढ़ गई। और वो खुद बताते थे कि जब मैं कब्र खोदता हूँ तो ऐसी ठंडी ठंडी हवाएं अंदर से आती है कि कभी कभी थक जाता हूँ तो कब्र में ही लेट जाता हूँ और वहाँ नींद भी आ जाती है मुझे। ठीक है ना जनाब। और बहरहाल इंशाल्लाह कभी कुछ चीज़ें ऑन एयर बताने वाली होती है, कुछ ऑफ एयर होंगी तो इंशाल्लाह किसी से मुलाकात हुई तो बताऊंगा। लेकिन ईमान ताज़ा हो गया, यकीन करें वो जितनी देर बातें बताते रहे, जितने लोग वहाँ थे, कईयों की आंखें अश्कबार थीं और फिर उन्हीं से हमने दुआ करवाई कि आप हमारे लिए भी दुआ कर दें कि जन्नतुल बकी में हमें भी हिस्सा मिल जाए और हमें भी जगह मिल जाए। वाकई खुशनसीब है वो कि जिनको मदीने में ईमान वाली मौत आए और जन्नतुल बकी में मदफन मिल जाए। खुद नबी पाक अलैहिस्सलाम की हदीस है ना, मेरे आका फरमाते हैं कि तुम में से जिससे हो सके वो मदीने में मरे, कि जो मदीने में मरेगा मैं उसकी शफाअत करूँगा। तो मदीने में मरने की तरगीब तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने अता फरमाई है। तो अल्लाह में हम सबको मदीने में मौत नसीब फरमाए। आला हज़रत फरमाते ना, तैबा में मर के ठंडे चले जाओ आंखें बंद, तैबा में मर के ठंडे चले जाओ आंखें बंद, सीधी सड़क ये शहर शफाअत नगर की है, कुछ सुना दे इश्क के बोलों में रज़ा। इंशाअल्लाह हमें भी अल्लाह ने चाहा तो जन्नतुल बकी में मदफन मिलेगा इंशाअल्लाह। तशरीफ रखिए अपनी अपनी जगहों पर इस्लामी भाई। इंशाअल्लाह हमारे गुलाम यासीन भाई को माइक दीजिएगा, जरा वहाँ पहुँचे, फिर हम उनसे कुछ इंडोनेशिया के हवाले से बात करें।
माशाअल्लाह मुसलमानों का आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा मुल्क है दावत इस्लामी के मदनी कामों के लिए। हमारे हाजी गुलाम यासीन भाई ने वहाँ हिजरत की। पिछले दिनों इंडोनेशियन इस्लामी भाई भी फैज़ान मदीना आए थे, अमीर अहले सुन्नत की बरकतें लूट कर गए माशाअल्लाह। कैसे हैं गुलाम यासीन भाई, आप ठीक हैं माशाअल्लाह? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह का फजल है। कब हमें इंडोनेशिया की भी टीम लेकर आएँ कभी ज़हनी आजमाइश में, या फिर इंडोनेशियाई ज़बान में ज़हनी आजमाइश करेंगे इंशाअल्लाह? इंशाअल्लाह मदनी चैनल इंडोनेशियन ज़बान में आएगा। क्या बात है, क्या बात है माशाअल्लाह। कब रवानगी है आपकी इंशाअल्लाह? इतवार को इंशाअल्लाह। चलिए अल्लाह आपको खैर से ले जाए। इंडोनेशिया के इस्लामी भाइयों से हमें बड़ा प्यार है। जब वो आए थे उनका जज्बा बड़ा निराला था। कुछ सफ़र भी मैंने उनके साथ, हम वहाँ गए थे शिप के अंदर, और जुलूस मिलाद में भी, और फिर यहाँ तरबियत इज्तिमा में। बड़े मीठे और बड़े बाअदब लोग हैं, अल्लाह इनको और बरकतें दे। तो उम्मीद है कि इस सफ़र के बाद और मज़ीद उन लोगों को जज्बा मिला होगा यहाँ से जब गए हैं तो। माशाअल्लाह मज़ीद कामों में तेज़ी आ गई है और दारुस्सुन्ना में भी इजाफा होता जा रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद फातिमा जो है वो तामीर हो चुकी है। 22 जनवरी को इसका इफ्तिताह होने वाला है। क्या बात। और एयरपोर्ट से 3 मिनट के फासले पर जो जगह खरीदी गई थी वहाँ फैज़ान मदीना का संगे बुनियाद रखा जाने वाला है। क्या बात है, क्या बात है, सुभान अल्लाह। तरक्की की तरफ कदम बढ़ता जा रहा है। और माशाअल्लाह गुलाम यासीन भाई वो पहले मदनी काफिले में शामिल थे इंडोनेशिया के, और आज माशाअल्लाह उन्होंने हिजरत की। और आप देखें ये कुर्बानियां हैं कि अब ऐसे मुल्क में भी जब पहले बाकायदा कोई इस तरह का काम नहीं था, फैज़ान मदीना बनने जा रहा है, मसाजिद की तामीर हो रही हैं और मुबल्लिगीन बन रहे हैं। अल्लाह इनको भी जज़ाए खैर दे और हमें भी ऐसा जज्बा अता फरमाए कि हम भी दीन मतीन की खिदमत के लिए मुल्क और बैरून मुल्क में सफ़र करें। नाज़रीन आइए चलते हैं स्कोर बोर्ड की जानिब और देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जनाब 17 नंबर चकवाल, 17 नंबर चिनियोट और 16 नंबर है खड़ी शरीफ के। 2 सेगमेंट बाकी हैं जो फैसला कर देंगे। आइए शुरू करते हैं सेगमेंट जिसका नाम है सबसे पहले। चकवाल के इस्लामी भाइयों से सवाल है, रसूल पाक अलैहिस्सलाम सफर से वापसी पर सबसे पहले किन से मुलाकात फरमाते? सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सफ़र से वापसी पर हज़रत फ़ातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा से मुलाकात। अपनी शहजादी सैयदतुना फ़ातिमा ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा से मुलाकात फरमाते। जवाब दुरुस्त दे दिया है। चिनियोट वालों से सवाल है, रसूल करीम अलैहिस्सलाम पर सबसे पहले वही की इब्तिदा किस चीज से हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदना आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर वही की इब्तिदा इस तरह हुई कि उनको ख्वाब आते थे और वो सुबह की रोशनी के मानिद शर्मिंदा ताबीर यानी पूरे होते थे। रसूल पाक अलैहिस्सलाम पर वही की इब्तिदा सच्चे ख्वाबों के जरिए हुई, बस वो ख्वाब सुबह की रोशनी की तरह शर्मिंदा ताबीर यानी पूरे होते। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। सवाल खड़ी शरीफ वालों से, सबसे पहले रमी किसने की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले रमी हज़रत सैयदना इब्राहीम अला नबीना व अलैहि सलातु वस्सलाम ने की। कैसे की? पत्थर मार के शैतान को, जब उन्होंने हज किया और उन्होंने शैतान को देखा तो उनको शैतान आपके सामने आया तो आपने पत्थरों को यानी कंकरों से उसे मारा। सबसे पहले रमी जो की हजरत इब्राहिम ने की, हम उनकी अदा को अदा करते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाबे वाला। ये भी सेगमेंट कंप्लीट हुआ? नहीं, अभी कहाँ कंप्लीट हुआ हुजूर? कंप्लीट नहीं हुआ? अभी कहाँ कंप्लीट हुआ? कंप्लीट करते हैं इसे। आपसे ये पूछना है कि आज आपसे ये सवाल है कि ये बताइए कि आपने माशाल्लाह गाड़ी वगैरह भी चलाते होंगे, जिंदगी में सबसे पहले आपने गाड़ी ड्राइव कब की? एक, और इसी के साथ एक प्लस और करूँगा, नीज जिसे कहते हैं ना, नीज आपने हरमैन तैयबैन में कभी ऐसा हुआ है कि अमीर अहले सुन्नत गाड़ी में बैठे हों और आपने उस गाड़ी को ड्राइव किया हो, और क्या कैफियत थी अगर ऐसा हुआ है तो ये इरशाद फरमा दें। ये तो एक साथ दो सवाल हो गए। नीज कर दिया तो सवाल दो नहीं होने। नीज करके आपने 2 सवाल कर दिए। अच्छा, ये भी एक बड़ा ही, शायद मैं कह सकता हूं कि ऐसा किसी के साथ हुआ होगा। हुआ ये था कि हमारे घर अमीर अहले सुन्नत उन दिनों जलवा फरमा थे, रफ़ीकुल हरमैन किताब की तहरीर जारी थी, तो रोज़ाना अमीर अहले सुन्नत जो है वो हमारे घर क्लिफ्टन में था, तो वहाँ से खारादर शहीद मस्जिद में उन्होंने जाना होता था। असर से मगरिब वहाँ मुलाकात होती थी।
तो ये ड्यूटी थी, हमारे एक बाबा जी थे, ड्राइवर थे, गाड़ी हमारे पास थी, तो अब्बू ने कह दिया था कि भाई मैं भी साथ होता था, छोटा था उस ज़माने में, मतलब इतनी एज तो हो गई थी कि मैं गाड़ी चला सकता था, लेकिन ये कि अमीर अहले सुन्नत ने, हम सब साथ जाते थे। और एक दिन क्या हुआ कि बाबा जी नहीं आए, गाड़ी खड़ी थी और अमीर अहले सुन्नत ने जाना था, तो अमीर अहले सुन्नत ने फिर हमें रक्शे या टैक्सी में हम अमीर अहले सुन्नत को लेके चले गए। अमीर अहले सुन्नत ने फरमाया आप गाड़ी क्यों नहीं सीख लेते, ताकि कभी बाबा ना हो तो हम चले जाया करेंगे। मैंने कहा बात तो ठीक है। अबू से पूछा, अबू ने कहा ठीक है, आप बाबा के साथ जो है ना, वो हमारे घर के पास ही ग्राउंड था, तो वहाँ गाड़ी आप सीख लें। तो रोज़ वो मुझे ग्राउंड में ले जाते और गाड़ी में सीखता। कुछ ही दिन हुए थे सीखते सीखते, एक दिन फिर बाबा नहीं आए। अमीर अहले सुन्नत ने फरमाया कि क्या वो गाड़ी सीख लिया आपने? मैंने कहा अब तक रोड पे नहीं चलाई है, ग्राउंड में ही चलाई है। तो अमीर अहले सुन्नत ने फरमाया कुछ नहीं होता, चलो चलते हैं। तो मैंने अपनी, अच्छा आज मैं सोचता हूं तो मैंने ये ठीक नहीं किया, लेकिन चूंकि मुर्शिद का ही फरमान था और वो साथ थे, वरना अब समझ आता है कि यार ये रिस्क था कि वो बंदा जिसने आज तक कभी रोड पे गाड़ी ना चलाई हो। तो मैंने जिंदगी में पहली बार जो रोड पे गाड़ी चलाई है, शायद ही किसी के साथ ऐसा हुआ होगा कि अमीर अहले सुन्नत बराबर में तशरीफ फरमा थे और मैं गाड़ी लेकर खारादर गया। अच्छा वहां छोटा सा एक वाकया भी हो गया, वो ये हुआ, अब वो भी अमीर अहले सुन्नत का उसमें बहुत प्यारा जिक्र है, इसलिए बता रहा हूँ, और ना अपनी गलतियां कौन बताता है। तो हुआ ये कि हम जिनको कराची का रास्ते पता है उनको पता है, हम माई कराची से होते हुए नेटी जेटी के पुल से हम टावर पहुंचे, और जब टावर से मक्कर पाड़ा जो है, जब काफ़ी रश होता है वहाँ पर, और दोपहर का वक्त आप समझ सकते हैं, असर का टाइम, तो उस वहाँ से हम खारादर की तरफ जा रहे थे। तो जैसे ही वहाँ से मैं एंटर हुआ ना, तो काफ़ी रश था। अच्छा मैं घबराया हुआ भी बहुत था। तो सामने से एक स्कूटर आ रही थी, ये जा रही थी, तो हल्का सा मैंने अपनी गाड़ी से उसको टच कर दिया। जब उसको टच किया ना, तो वो बड़ा गुस्से में बंदा जो है, अच्छा मैं ड्राइव कर रहा था, मेरे लिए साथ बैठे थे, तो वो मैंने गाड़ी इधर से टच की थी ना, तो वो उतर कर इसी खिड़की पे आया ना, लड़ने के लिए या पता नहीं डांटने के लिए या क्या करने के लिए। तो अमीर अहले सुन्नत ने शीशा नीचे किया और बड़ी मोहब्बत से उसको हाथ जोड़ के कहा भाई कोई बात नहीं, माफ कर दो, या पता नहीं प्यार भरे कुछ जुमले कहे। वो ठंडा हो गया, वो चला गया, और अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरी जिंदगी की पहली ड्राइव थी। उसके बाद से फिर इतना एतमाद हो गया कि जिस ड्राइविंग की इब्तिदाई पीर साहब के साथ हुई है, क्या बात है। तो इंशाल्लाह, और इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह हरमैन तैयबैन में भी उसका तो क्लिप भी बन गया था, जब हम हज पे थे साथ, तो मौका मिला, हमारे इस्लाम भाई की गाड़ी थी, मेरे पास चूंकि इंटरनेशनल लाइसेंस था, तो इत्तेफाक ये हुआ कि अमीर निगरान, एक जगह कहीं मुलाकात थी, तो निगरान शूरा ने पहले जाना था, अमीर अहले सुन्नत ने पीछे आना था। तो निगरान शूरा को लेके वो इस्लाम भाई चले गए जो गाड़ी चलाते थे, तो अमीर अहले सुन्नत को लेके फिर कौन जाएगा, तो गाड़ी खड़ी थी, तो मैंने कहा चलें फिर हम चलते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे फिर ड्राइविंग का मौका मिला, मक्का पाक में मौका मिला। तो अल्लाह करे कि इंशाल्लाह जन्नत में भी इसी तरह वो अपने साथ ले जाएं इंशाल्लाह। बापू ये वैसे आप सही नहीं कर रहे हो, एक एक करके आप सारी बातें जो है ना वो उगलवाते जा रहे हो। ये आप देखें कि माशाल्लाह कितने आशिकान रसूल को जिंदगी के आपके पहलू जो छुपे हुए हैं वो जाहिर हो रहे हैं। और अमीर अहले सुन्नत का फैजान माशाल्लाह कैसा है कि आपने माशाल्लाह पहली ड्राइविंग अमीर अहले सुन्नत के साथ की, और फिर यही ड्राइविंग आपको माशाल्लाह मदीने पाक में करने का मौका मिला। तो इंशाल्लाह ऐसा भी होगा कि इंशाल्लाह जब जन्नत में जाएंगे तो पीर साहब के पीछे सब साथ ले जाएंगे इंशाल्लाह। चले जनाब, सबसे पहले सेगमेंट कंप्लीट हुआ, आइए देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। 19 और 18 नंबर। नाजरीन ये आखिरी राउंड है जो फैसला कर देगा। याद रहे आज 2 टीमें हमसे जुदा होंगी, तीनों टीमों के पास आखिरी मौका और आखिरी सेगमेंट है अपनी सलाहियतों के इज़हार का। तीनों टीमें अपनी अपनी जगह पर खड़े हो जाएं। चिनियोट वाले चले जाएं चकवाल वाले चले जाएं, खड़ी शरीफ वाले कहीं ना कहीं चले जाएं। समझ भी नहीं आ रहा कहां कहां भेजूं, बगैर टिकट के चले जाएं, लेकिन आपस में गैप कर दें ताकि मशवरा किसी से ना हो सके। चले जनाब, हाफिज साहब तैयार हैं आप? सबसे पहले सवाल करेंगे चकवाल वालों से, या तो आप सही कहेंगे या गलत कहेंगे। मेरा तो ख्याल है हाफिज साहब आप बैठ के भी माइक तक पहुंच जाएंगे माशाल्लाह, अल्लाह पाक। हाँ बैठ जाओ, आप बराबर ही लगोगे, बैठ के भी बराबर लगोगे, बाकी खड़े रहो भाई। चलो भाई ठीक है। चले जनाब, हजरत उसामा बिन जैद का लकब महबूब रसूल है, दुरुस्त, सही। कस्वा हजरत इमाम हुसैन की ऊंटनी का नाम है, गलत। हजरत फातिमातुज़ ज़हरा का लकब सैयदतुन निसाउल आलमीन है, सही। हदीस की मशहूर किताब सुनन इब्ने माजा इमाम अबू दाऊद की तसनीफ है, गलत। पहली वही मुबारक में सूरह मुद्दसिर की आयत नाजिल हुई थी, गलत। जनाब पांचों के पांच सही जवाब दे दिए हैं। शानदार इब्तिदा की है चकवाल वालों ने। आप चिनियोट के मोहम्मद मुरसलीन अत्तारी की बारी है। तफसीर नईमी मुफ्ती नईमुद्दीन मुरादाबादी की तसनीफ नहीं है, गलत। हजरत उस्मान गनी ने पहली हिजरत मक्के की तरफ और दूसरी मदीने की तरफ फरमाई, गलत। यौमुल फुरकान जंगे बदर के दिन का दूसरा नाम है, सही। रोज़तुल जन्ना मक्का मुकर्रमा में है, गलत। इमाम बुखारी फिक के मशहूर इमाम हैं, गलत।
एक गलती शायद आपसे हुई है जी, एक गलती की है। अब बारी खड़ी शरीफ वालों की है। बाबा फरीद का मजार, मोहम्मद शफीक रजा तारी से सवाल होगा। बाबा फरीद का मजार पाक वतन में नहीं है। आका अलैहिस्सलाम आमुल फील के वाक़े के बाद दुनिया में तशरीफ लाए। सही। ज़बूर शरीफ हजरत ईसा पर नाजिल हुई थी। सही। मौलाना एक बार जवाब देंगे। मौलाना हसन रजा खान साहब आला हजरत के बेटे हैं। इमाम गजाली हनफी नहीं हैं। सही। वही गालिबन एक गलती हुई है आपसे। एक बार जवाब दें और सही जवाब दें। मोहम्मद शाहजेब की बारी है। काबा शरीफ के 4 कोने हैं। दुरुस्त। मूसा अलैहिस्सलाम का लक़ब रूहुल्लाह है। दुरुस्त। मुझे दर पे फिर बुलाना अमीर अहले सुन्नत का कलाम है। दुरुस्त। लफ्ज अल्लाह में 5 हुरूफ हैं। गलत। हुरूफे कलकला 6 हैं। दुरुस्त। नहीं जनाब, हुरूफे कलकला 5 हैं। 2 गलतियां कर गए हैं जनाब हमारे शाहजेब भाई। चलें, जिसका जवाब होता जाए वो बैठते जाएं। मोहम्मद वकार अतारी की बारी है। नहीं बल्कि वहां बारी आएगी ना। मोहम्मद हसीबुल हसन अतारी की बारी है। चले जनाब, सुतरा कम से कम 1 हाथ ऊंचा और उंगली बराबर मोटा होना चाहिए। दुरुस्त। मदनी मदीने वाले आला हजरत का मशहूर कलाम नहीं है। सही। जन्नतुल माला मदीने के कब्रिस्तान का नाम है। गलत। इमाम गजाली का असल नाम मोहम्मद है। सही। कुर्बानी ईद उल फितर के अय्याम में की जाती है। गलत। जनाब 5 के 5 सही जवाब दे दिए हैं। मुकाबला इंटरेस्टिंग होता जा रहा है जनाब, कभी भी पासा पलट सकता है। वकार अत्तारी की बारी है। बहार शरीयत के 20 हिस्से हैं। सही। हजरत बिलाल हबशी को अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने निहायत गिरा कीमत पर खरीद कर आजाद कर दिया था। सही। नेकी की दावत किताब फैजान सुन्नत का हिस्सा है। सही। मुफ्ती आजम हिंद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के नातिया दीवान का नाम सामान्य बख्शिश नहीं है। सही। ज़ुन्नुरैन हजरत उस्मान गनी का रकब नहीं है। गलत। जनाब एक गलती आपसे हुई है, देखना यह है जी, एक गलती हो गई है। अब देखते हैं मुकाबला क्या बता रहा है, किस तरफ रुख जा रहा है। चिन्योट की 28, चकवाल के 27 और खड़ी शरीफ के 25 हैं। आखिरी इस्लामी भाई है तीनों टीमों का और यही फैसला कर देंगे कि कौन सी टीम आगे है। चकवाल वाले यहां पहुंचे हुए हैं, खड़ी शरीफ पहुंचे हुए हैं। चले जनाब, इनको साथ खड़ी शरीफ भी ले जाना, ठीक है। चलो, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का असल नाम अब्दुर रहमान है। सही। सूरह इखलास को सूरह शाफिया भी कहा जाता है। कुरान पाक की 114 सूरतें हैं। सही। गौसे पाक का मजार बिस्र में नहीं है। सही। अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया, ये चांद देखने के वक्त की दुआ है। गलत। जनाब 5 के 5 सही जवाब दे दिए हैं। चकवाल वालों ने कमाल कर दिया है जनाब। अब बारी है, आप कहां से हैं? चिन्योट वालों की। हजरत हलीमा सादिया आका अलैहिस्सलाम की रिजाई वालदा हैं। सही। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की कुन्नियत उम्मे सलमा है। गलत। प्यारे आका पर पहली वही गारे सौर में नाजिल हुई। गलत। नमाज असर में कुल 12 रकअतें हैं। गलत। नमाज जुमा बगैर जमात के अदा नहीं की जा सकती। सही। जनाब 5 के 5 सही जवाब दे दिए हैं। कमाल कर दिया, लेकिन बहुत जबरदस्त चिड़ियोट वालों ने कमाल किया है। अब बारी है खड़ी शरीफ से वालों की। नहीं, वो तो हो गया। हाँ, खड़ी शरीफ वालों की है। जी जी, खड़ी शरीफ वालों की। जनाब आला हजरत की कुन्नियत अबू मोहम्मद है। गलत। हजरत उस्मान गनी अशरा मुबशरा में से हैं। दुरुस्त। सूरह इंसान सूरह कौसर का दूसरा नाम है। गलत। शोहदाए बदर की तादाद 114 थी। गलत। जो हिजरत करके मदीने आए थे उन्हें अंसार नहीं कहते। दुरुस्त। जनाब कितने सही जवाब दिए, कितने गलत दिए। एक गलती की, 4 नंबर हासिल किए। अल्लाह अकबर। वो चकवाल की टीम जो आगे बढ़ती जा रही थी 1 नंबर से पीछे रह गई और चिड़ियोट वालों ने मुकाबला जीत लिया है। उस्कुरुल्लाह। आखिरी दोनों इस्लामी भाइयों ने 5 के 5 सही जवाब दिए, कोई गलती नहीं की। कमाल का मुकाबला हुआ और आखिरकार एक टीम आगे और 2 टीम हमसे जुदा हुई। यकीनन तीनों ही टीमें बड़ी शानदार हैं। दिल छोटा ना करें, फिर जिंदगी रही किसी मुकाबले में आपसे मुलाकात होगी। आपको खाली हाथ नहीं भेजेंगे, तहाइफ भी देंगे। तीनों टीमें आगे आ जाएं, एक दूसरे से मुलाकात भी करें, दिलासा भी दें। वाकई चकवाल वाले पहले भी बहुत क्लोज मुकाबला हारे थे और आज भी बिल्कुल आखिर में जाके 1 नंबर से पीछे रह गए। जनाब इसी का नाम ज़हनी आजमाइश है। हमें भी अच्छा नहीं लगता कि किसी को घर वापस भेजें, लेकिन जाहिर है 3 में से 1 टीम ही हमें
सेलेक्ट करनी होती है। नाज़रीन देखते हैं कि आज आपसे जो क्विज एप्लीकेशन में सवाल किया गया था वो सवाल क्या था, उसका जवाब क्या है और उसकी कुरानदाजी करते हैं। ये नूर है, ये नूर है, सुनो ये इल्म नूर है, ये नूर है, ये नूर है। जनाब, कौम आद, कौम समूद, कौम सबा और असहाब ऐका, हजरत सुलेमान ने किस कौम के बारे में खबर दी थी? सही जवाब कौम सबा है। और आइए अब लकी ड्रॉ करते हैं, कंप्यूटर में बताएगा। ये नीचे नंबर है जहां आपने मैसेज करना है। ये 5 आईडी सेव कर लीजिए नाजरीन। इनमें से कोई आईडी अगर आपकी है तो हमें बताइए। यहाँ हमारे मंच पर बड़े रिक्कत अंगेज मनाजिर हैं, आंखें अश्कबार हैं, बड़ी उम्मीदें लिए इस्लामी भाई आते हैं, बड़ी तैयारी करके आते हैं, लेकिन जाहिर है कि हमारे हाथ में नहीं, जिसके नंबर ज्यादा होते हैं हम उसको आगे लेके जाते हैं। अल्लाह की बारगाह में कौन मकबूल है? तो मैं इन बच्चों से यही कहूंगा कि दिल छोटा ना करें। मैं दुआ देता हूं अल्लाह पाक आप सबको मदीने की हाजिरी अता फरमाए। चकवाल वाले भी मदीने जाएं, चिनियोट वाले भी जाएं, खड़ी शरीफ वाले भी जाएं, मुझे भी साथ लेके जाएं इंशाल्लाह। ये आरज़ू है मदीने अब ज़ियारत लो, हुज़ूर सारे गुलामों पे ये इनायत लो। मदीना देखेंगे हम भी, मदीना देखेंगे, मदीना देखेंगे हम भी, मदीना देखेंगे। खुदारा गुलामों पे ऐसी रहमत हो, नजर के सामने गुलजार हो, मदीने का हमारा भी सरसार हो। अब्दुल हादी कौन है? अब्दुल हादी जी आप है ना, माशाल्लाह। हमारी हालांकि तो टीम आगे नहीं बढ़ सकी, मगर अब्दुल हादी को मैंने देखा, बड़ी अच्छी इनकी तैयारी होती है। आज भी जबरदस्त तैयारी थी, बस एक नंबर से टीम पीछे रह गई। तो माशाल्लाह अल्लाह आपको और तरक्की दे, आपके इल्म में और बरकत अता फरमाए, ये दीजिएगा हमारी तरफ से माशाल्लाह। अब जनाब नाजरीन, अब वक्त हुआ है, आपसे एक सवाल किया गया था सिलसिले के शुरू में, उसका जवाब और उसका इनाम, उसका ऐलान जी। इस्लाम के दूसरे खलीफा हजरत सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह अन्हु का सिलसिला नसब कौन सी पुश्त में सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जा मिलता है? तो दुरुस्त जवाब जिन्होंने दिए उनमें से चंद के नाम मुंतखब हैं, और दुरुस्त जवाब यह है कि 9वीं पुश्त में हजरत हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से हजरत फारूक आज़म रदी अल्लाह अन्हु का सिलसिला नसब मिलता है। तनवीर अहमद शहजाद कोट मोमिन उम्मे अब्दुल कादिर कराची, हमशीरा हाफिज रसूल अत्तारी हाला बिनते अली अत्तारिया, गुलाम मुस्तफा अत्तारी दीनगा बिनते हुसैन अत्तारिया, धनोट शाह नवाज शाहजहांपुर जहानिया बिनते रफीक अत्तारिया, घोदपुर बिनते बशीर अहमद, सांगड़ मोहम्मद हनीफ हरीपुर खैबर पख्तूनख्वा बिनते सलीम हमजा वाला बिनते वाजिद अली हैदराबाद। आज जिनके लिए जो है वो नाम निकल रहा है सब आपको दिखा। चले जनाब, बिनते सलीम हमजा वाला, बिनते सलीम हमजा वाला अपने आप राब्ता करें महरम के जरिए। आइए देखते फाइनल स्कोर बोर्ड किस तरह चलते चलते कहां पर पहुंचा। लो फिर से ज़हनी आज़माइश का दिन हुआ चले। 32 चकवाल, 33 चिनियोट और 30 खड़ी शरीफ। अच्छा जनाब, अब ये मुकाबला तो इस तरह हुआ, हमारे एक हाफिज साहब हैं, हाफिज मोहम्मद हसीब, माशाल्लाह इन्होंने 6 माह और 2 दिन के अंदर पूरा कुरान पाक हिफ्ज किया। क्या बात है। तो इनको हम ये बगदाद शरीफ की फ्रेम तोहफे में देते हैं और दुआ करते हैं कि बगदाद शरीफ की हाजिरी भी नसीब हो जाए। अच्छा, कुछ तहाइफ है दोनों टीमों के लिए। गुलाम यासीन भाई से गुजारिश करूंगा, हमारे गमज़दा इस्लामी भाई दोनों टीमें उनको हौसला भी दें और अपने हाथों से तोहफा भी पेश करें। नाजरीन, आपसे एक सवाल करना है जिसका जवाब आपने अगला मुकाबला शुरू होने से पहले देना है। तूफान नूह अलैहिस्सलाम के बाद सबसे पहला शहर कौन सा तामीर हुआ? तूफान नूह के बाद सबसे पहला शहर कौन सा तामीर हुआ? आपने इसका जवाब देना है किताब सीरतुल अंबिया से। आप इसका जवाब हासिल करें और अगले प्रोग्राम से पहले मैसेज करें। आइए आपको बताते हैं, अब 3 दिन के वक्फे के बाद जब हम आएंगे इतवार के दिन, तो किसका मुकाबला किसके साथ होगा।
ذہنی آزمائش سیزن 14 کے مقابلے بھرپور انداز میں جاری ہے. امام عالی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر مبارک کتنی تھی؟ 56 سال 5 ماہ 5 دن تھی. جواب بالکل درست دے دیا ہے. گناہ مغفور، دل روشن، خنک آنکھیں، جگر ٹھنڈا. تعال اللہ ماہ طیبہ عالم تیری طلعت. اسی سلسلے میں انشاءاللہ 8 جنوری 2023 بروز اتوار کو ہونے جا رہا ہے اسلام آباد اور سمندری کی ٹیمز کے درمیان مقابلہ. بروز قیامت سب سے زیادہ حسرت کس شخص کو ہوگی؟ بروز قیامت سب سے زیادہ حسرت اس شخص کو ہوگی کہ جسے دنیا میں علم دین حاصل کرنے کا موقع ملا لیکن اس نے حاصل نہ کیا. جواب درست دے دیا ہے. جب آ گئی ہے جوش رحمت پہ ان کی آنکھیں، جلتے بجھا دیے ہیں روتے ہنسا دی. جواب درست دے دیا ہے. دیکھتے ہیں جیت کے سفر میں کس کو ملتا ہے جیت کا ٹائٹل براہ راست مدنی چینل پر. جناب یہ انشاءاللہ اتوار کو آپ سے ملاقات ہوگی. یہاں ماشاءاللہ اسلامی بھائی سوز مدینہ میں یاد مدینہ میں تڑپ رہے ہیں. اللہ ان سب کو مدینے کی حاضری عطا خدا کی ہے حقیقت جنہیں بلایا مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں. نہ ہو مایوس دیوانوں پکارے جاؤ بس ان کو. ضرور ہے نہ ہو مایوس دیوانوں پکارے جاؤ تم ان کو بلائیں گے تمہیں بھی سرور مدینے میں. پیارے اسلامی بھائیوں، میں یہ بھی نہیں کہوں گا کہ اللہ انہیں صبر دے، کیونکہ یہ تو ذوق ہے، شوق ہے جو نصیب والوں کو ملتا ہے. سنگے درے حضور سے ہم کو خدا نہ صبر دے، جانا ہے سر کو جا چکے دل کو قرار آئے کیوں. اللہ اس شوق میں ذوق میں اضافہ بھی فرمائے اور ہم سب کو اسی طرح یاد مدینہ میں رونا نصیب فرمائے. ذہنی آزمائش سلسلے میں نبی پاک کی یاد بھی تڑپاتی ہے، مدینے کا شوق بھی تڑپاتا ہے اور الحمدللہ کرم ہوتا ہے تو بلاوا بھی آ جاتا ہے. بہرحال اب وقت ہوا یہاں موجود اسلامی بھائیوں سے قرآن دازی کریں گے. جو یہاں موجود اسلامی بھائی ہیں اپنے ٹوکن نکال لیں 1192 1192 اور جو مدنی منع ہیں ان کا نمبر ہے جناب 1157 1157. وہ اگر یہاں موجود ہیں تو اسٹیج پر آ جائیں. باقی اسلام بھائی ادب و شوق کے ساتھ صلاۃ و سلام کے لیے کھڑے ہو جائیں. السلام علیکہ یا نور الہدی، السلام علیکہ یا شمس الضحی، السلام علیکہ یا بدر الدجی، السلام علیکہ یا کہف الورا، السلام علیکہ یا نور الہدی، السلام علیکہ یا بدر الدجی. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس نے افروز سعد پہ لاکھوں سلام. السلام علیکہ یا نور الہدی،
السلام علیکہ یا بدر الدجا غوث اعظم امام التقی والنقا غوث اعظم امام التقی والنقا جلوائے شان قدرت پہ لاکھوں سلام مجھ سے خدمت کے قدسی کہے گا رضا مجھ سے خدمت کے قدسی کہے گا رضا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام السلام علیکہ یا نور الہدی السلام علیکہ یا بدر الدجا السلام علیکہ یا شمس الضحی السلام علیکہ یا نور الہدی السلام علیکہ یا بدر الدجا. آئیے اجتماع کے محفل کے اختتام کی دعا پڑھ لیجیے. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. لا الہ الا اللہ. لو دیکھو کیسے مشکلیں تمہاری دور ہو لو دیکھو کیسے مشکلیں تمہاری دور ہو. یہ راستہ ہے علم کا چلو یہ راستہ چلے یہ جنتوں کا راستہ ہے رب کی یہ رضا چلے.